अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं अपना कराची FM 107 और हम हैं आपके साथ। मैं हूं सीमा रज़ा रिदा और मैं हूं डॉक्टर खलीलुल्लाह सिद्दीकी आपके साथ। जी, कैसे मिजाज हैं आप सबके? उम्मीद करते हैं कि सभी खैरियत से होंगे। 2014 में हो रही है आपसे मुलाकात और कहते हैं कि नए साल तुम जब भी आना सबके लिए बस खुशियां लाना। बेशक बहुत अच्छा आपका ये पैगाम है और 2014 के लिए मैं भी तमाम सामीन को मुबारकबाद पेश करता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि ये साल इंशाअल्लाह उनके लिए बहुत ही मुबारक साबित होगा और हमारे मुल्क में अमन अमान कायम होगा इंशाअल्लाह। अच्छा फरीद साहब, हमने आज ये कोशिश की है इस प्रोग्राम के तवज्जो से, बहुत सारी बातें होंगी, हालांकि सिर्फ मैं देखती हूँ कैलेंडर इससे फर्क बढ़ जाता है, वरना तो वही माह साल होते हैं, वही दिन होते हैं, सब कुछ वही होता है। अगर आप इजाजत दें तो कैलेंडर पे एक बड़ी अजीब बात आपको बताऊं। जी बिल्कुल बताइए, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि आज हमने अपने प्रोग्राम में वो उन्हीं शख्सियत को मदऊ किया है जिनसे हमारा दिल चाहता है हम उनसे बार बार मिले और उनकी गुफ्तगू सुने। तो हमारे साथ मौजूद है तनवीर इशरत साहिबा, सोशल साइंटिस्ट भी हैं और इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट भी हैं, और इसके अलावा टीचर मोटिवेशन पे आपका एक बड़ा काम है, तो हम इनको प्रोग्राम में भरपूर तरीके से कहते हैं खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम तनवीर साहिबा, बड़ी खुशी हो रही है आपको दोबारा स्टूडियो में देखकर, और यकीनन जैसा कि सीमा साहबा ने कहा है आपसे जितनी बार भी मुलाकात की जाए अच्छा लगता है। ये मैंने अपने बहुत अच्छा लगता है। नहीं, मुझे भी अच्छा लगता है। मैं क्यों न दावा करूं, क्योंकि इनकी बातें तनवीर साहिबा की इतनी पुरलुत्फ होती हैं और इतनी पुरमग़ज़ होती हैं कि यकीनन हमें अच्छा लगना चाहिए। कैलेंडर के हवाले से, हाँ, कैलेंडर के हवाले से एक बड़ी दिलचस्प बात ये बताऊं कि अगर आप 1947 जब पाकिस्तान आलम में वजूद में आया था वो कैलेंडर रख लीजिए और 2014 का नया कैलेंडर रख लीजिए, एक ही तारीख पड़ रही है। एक ही तारीख और एक ही दिन। एक ही तारीख और एक ही दिन। जी, बड़ा अजीब इत्तेफाक है। अच्छा भाई साहब, ये बताएं कि आप से सवाल है मेरा जी कि जब ये 2013 कभी 13 आया, कभी 12 आया, कभी 11 आया, कभी 10 आया, आपने ऐसे कई माह साल देखे माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे, सेहत दे जी। और तो ये मुझे बताइए कि एक आज का दौर बड़ा फास्ट है जी, बहुत फास्ट है, इसमें कोई शक नहीं। थोड़ा सा अगर हम 15 साल पीछे जाएं, 20 साल पीछे, तो वो जिंदगी थोड़ी सी बताइए आप मुझे। क्या कहना है अगर उस जिंदगी को मैं कराची के हवाले से बताऊं, जी, क्या पुरअमन कराची था और क्या यहाँ का माहौल था। अगर आप 20 साल या 25 साल पहले चले जाएं, चलिए 1947 से ले लेते हैं, तो यही बंदर रोड, जिसको हमें जिना रोड अब नाम दिया गया, जिसके ऊपर हमारा पुराना रेडियो पाकिस्तान था, इसकी हर शाम धुलाई होती थी। अरे माशाल्लाह, माशाल्लाह। हम घरों की धुलाई नहीं करते। KMC के टैंक पानी के आते थे और वो बड़े बड़े बुश से इसकी धुलाई होती थी, और एक यहाँ पे छोटे छोटे अच्छे रेस्टोरेंट थे, एक इंडिया कॉफी हाउस था, एक ज़ैलिन कॉर्नर था। ज़ैलिन कॉर्नर की सबसे बड़ी खूबसूरती ये थी सीमा साहिबा कि जितने उस वक्त के अदीब और शायर थे वो वहाँ सब जमा होते थे और वहाँ पे उनसे बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू होती थी। कभी कभी मैं भी वहाँ बैठा होता है बच्चे के तौर पर, वहाँ पे मैं अपनी उम्र का इज़हार रिश्ता कर लेता। कभी भूत लगते हैं, भूत। हाँ, मैं नहीं पता ऐसा नहीं था। मतलब माशाल्लाह ये कि आपकी मेमोरी इतनी कमाल की है और आपको इतनी सारी बातें याद है, ये मजा आता है सोच के। इससे कोई शक नहीं। वहाँ पे जनाब आप जब मैं बता रहा हूँ तो बड़े बड़े शोरा वहाँ उस जमाने में बैठा करते थे, और होता ये था कि मुझे अंदाजा था, बचपन से मेरे अंदर ही एक शौक था किताबों का और कुछ शायरी का और सुनने का और कुछ इस किस्म की अदबी बातों का, तो मैं वहाँ खामोशी से जाके बैठ जाता था और उनकी गुफ्तगू सुनता था। उन लोगों ने भी मार कर लिया कि ये कोई एक शख्स, बच्चा है, लड़का, जो भी जमाने में मेरी उम्र थी, कि रोजाना ही आता है और जब भी हम यहाँ जमा होते हैं जरूर होते हैं। उन्होंने मुझे अपने पास बिठाना शुरू कर दिया था। उसमें जनाब आपके मैं बताऊँ कौन कौन हुआ करते थे। जमीलुद्दीन अली साहब थे, माशाल्लाह अभी भी हयात है माशाल्लाह, और ये वहाँ पे इसमें नेशनल बैंक के बहुत बड़े ऑफिसर थे और बड़ी उम्दा शादी किया करते थे। और आपके वो थे नौदान जो निकाला करते थे, बड़े मशहूर जलील साहब जो थे, इब्राहिम जलील साहब, वो आया करते थे। उनकी किताब बड़ी मशहूर है। वो किताब अगर यकीनन आपने पढ़ी होगी, बड़ी दिलचस्प किताब है। वो है कि 40 साल जेल के 40 साल उन्होंने किताब लिखी थी, उसमें बड़ी दिलचस्प वाक़यात लिखे थे। बहरहाल ये वो जमाना था। दूसरे अगर और आप पैसे चले जाएं तो यहाँ का ये सिलसिला था कि इसी बंदर को ट्राम चलती थी
वाह। और वो ट्राम, अब मैंने अपने बच्चों को बताया ट्राम चलती थी, तो मेरा वो जो पोता पूछता दादा ये ट्राम क्या चीज होती है, उसको पता ही नहीं ट्राम क्या चीज। लेकिन फरीद साहब आप गौर करें, वहाँ ट्राम कैसे चलती होगी? मैं सोची इतना रश होता है बंदर रोड पे। और देखिए किमाड़ी से शायद इतना नहीं, मैं बताऊँ, अच्छा उसकी पटरी सुनिए कहाँ से कहाँ तक पड़ी हुई थी। किमाड़ी से उसकी पटरी शुरू होती थी, अच्छा। और सीधे बंदर रोड पर लक्ष्मी बिल्डिंग से होते हुए वो सुलझा बाजार की तरफ निकल जाती थी, अच्छा। और फिर दाएं हाथ की तरफ मुड़कर वो सदर पे, जहाँ पे आज बड़ा मशहूर पिशौरी वो कुल्फी वाला है बैठा हुआ, आप जानते होंगे फर्जन कुल्फी वाला, वहां जाके उसका आखिरी अड्डा था। और एक आना उसका टिकट था, सिर्फ एक आना, सिर्फ एक आना, यानी 16 दफे 1 रुपए में आप 16 दफे और जा सकते थे। उसमें हमने बड़ी तफरीक की, और बस औकात तो हमने करते, तो 1 रुपया भी मुश्किल से ही मिलता होगा बहुत ना। मुश्किल से मिलता था। और हम तो बहुत एक बड़ी अपनी क्या कहूँ एतराफ करूँ कि मैंने तो कभी एक आने का टिकट भी नहीं लिया था, बल्कि उसमें बहुत से खाली होते थे और चुपके से बैठ जाता था और चुपके से उतर जाता। अच्छा मुझे ये बताइए भाई साहब कि अगर आप अपने दोस्तों के साथ जाया करते होंगे इतनी, तो वहाँ पर एक बड़ा नाश्ता वाश्ता इतवार का दिन कैसे गुजारते हैं? इतवार के दिन मैं बताऊँ आपको, अगर आप यहाँ सदर में आए तो यहाँ पर ये अभी स्ट्रीट जो कहलाती है, कि अब उसका नाम ज़ेबुन निसा हो गया, यहाँ पे एक रेस्टोरेंट होता था, और वहाँ पे सुबह सुबह पूरी और ये अपने कचौरियाँ और वो उसके साथ पराठे और सूजी का हलवा, ये वहाँ का बड़ा फेवरेट एक स्पॉट था। अक्सर लोग वहाँ जाके बैठ के वहाँ नाश्ता किया करते थे। और जब आप क्लिफ्टन की तरफ जाएं तो आज जहाँ साहिल समुद्र पर इतनी रौनक है और कितने लोग पहुंचते हैं, तो ये जो पुल बना हुआ है, इस पुल से कोठारी जो है वहां से उतरते ही आपको समुद्र के पानी की बू आने लगती थी। और ये जितनी आबादी बची नहीं, उसको बू तो नहीं आती होगी, वो तो अब आने लगी है। हाँ, वो इस लिहाज से आप सही कह रहे हैं, लेकिन एक समुद्र की अपनी जो मखसूस खुशबू होती है, पानी की पानी की अपनी मखसूस खुशबू थी, वो थी। यानी मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इतनी वसत नहीं थी कराची के शहर के अंदर, और एक बड़ा पूरा मन शहर था। ये आपका फ्रेयर हॉल के अंदर लोग शाम को जमा हो जाते थे और तफरीह करते थे। पूरा मन तो खैर मतलब 80s तक या यकीनन रहा है, और सस्ताई का जमाना भी था। यानी मैं बताऊं आपको कि जैसे मैं बता रहा हूं कि एक आने में ट्राम की बात मैं कर रहा हूं, इसी तरह एक आने की एक रोटी मिलती थी। क्या आप तो बात करेंगे कि 1 रुपए में आने की एक रोटी, क्या 1 रुपए में 16 रोटी मिल जाती थी? आपने ख्वाब देखा होगा। मैं ख्वाब नहीं देखा, मैं भी हकीकत के बाद ध्यान करो, इसलिए यहाँ बैठकर इस स्टूडियो में आप लोगों के दरमियान अब क्या ख्वाब देखूंगा। लेकिन हकीकत है, जब उस चीज को सोचा जाए तो यकीन, मुझे भी यकीन नहीं आता, मुझे लगता है क्या मैं ख्वाब देख रहा हूँ। हाँ बिल्कुल। मैंने 1 रुपए के 5 अंडे खरीदे, क्या आप एतबार करेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। और आज अभी पिछले दिनों में डॉन अखबार देख रहा था, उसमें अंडों की बड़ी अच्छी तस्वीरें बनी थी, उसमें 24 रुपए के एक अंडा। जरा मजा कीजिए, क्या जमाना था। हाय हाय, आपने क्या याद दिला दिया सीमा साहबा। नहीं, बहुत अच्छा, मुझे अच्छा लगा आपसे कि आपसे बातें करूं ये वाली, कि हमारे जो लोग प्रोग्राम सुन रहे हैं, जो सामीन है हमारे, जिसमें हर उम्र के लोग हैं, कि उनको मालूम हो कि कराची कितना खूबसूरत था भी और है भी। और उसमें जो आप क्योंकि आपने अपने एक बहुत खूबसूरत दौर गुजारा, देखा, अल्लाह ताला आपको बहुत लंबी उम्र दे, बहुत शुक्रिया, जिंदगी दे। तो आप मतलब माशाल्लाह इस तरह की जो आपने जो पल गुजारे, जो एंजॉय किया लाइफ को, वो चीजें सामने आनी चाहिए। मैं बताऊं, यहाँ की लाइब्रेरीज, यहाँ की इतनी उम्दा किस्म की ब्रिटिश काउंसिल की लाइब्रेरी थी, उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स की USIS की लाइब्रेरी होती थी, हजारों किताबें वहाँ आराम से चले जाइए, बैठ जाइए। आज तो इतने रिस्ट्रिक्शन है कि आप उसे 1 मील दूर तक आप पर नहीं मार सकते, और वो लोगों का मिजाज भी नहीं रहा, वो मिजाज भी नहीं रहा लोगों का। और इतनी उम्दा वाला किसी एक किताब के बारे में मैं आपको बताऊं, बड़ी अजीब गरीब किताब थी, वो हमारे इस्लाम के ऊपर किताब थी। उसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी तस्करा था, उनकी सवालें थी उसके अंदर। अमेरिका की छपी तो उन्होंने उस तस्वीर भी छाप दी थी उनकी, लेकिन जब यहाँ लाइब्रेरी में आई तो उन्होंने उसको चिस्पा कर दिया था गोल लगाकर। अच्छा। हालांकि वो चाहते थे उसको फाड़ भी सकते थे, लेकिन क्योंकि एक तरफ तस्वीर थी, दूसरी तरफ लिखा हुआ था, इसलिए उन्होंने फाड़ना मुनासिब, लेकिन उसको गोल से उन्होंने चिस्पा कर दिया था। तो मैंने जाके लाइब्रेरी से कहा, उसको मैंने ऊपर उठा के रोशनी में देखने की कोशिश की, तो हल्की सी झलक सी आई। तो मुझे बज़ाहिर एक इस्लामिक पॉइंट ऑफ से ये भी अच्छा नहीं लगा कि मैं इस तरह देखूं। तो मैंने जाके लाइब्रेरी को कहा कि भाई ये सफा आप यहाँ से निकाल दीजिए, बल्कि जो उनके हेड थे उनको मैंने कहा, और इस बात की मुझे खुशी हुई कि उन्होंने उसको मेरे कहने पर अमल किया और सफे को उन्होंने फाड़ दिया। मैंने कहा आपको पता नहीं है क्या हमारे जज्बात हो सकते हैं, तो मुझे एहसास हुआ। तो भाई वैसे महज़ब कौम है, नहीं इसमें कुछ, जब मैंने उन्हें बताया कि हमारी, उनको भी अंदाजा था लाइब्रेरियंस को कि भाई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने अपने तौर पे तो जो कर सकते थे कर दिया, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने किया, और अभी भी आपके जज्बात जो है वो उनको ठेस पहुंचे। और मैं बड़े फख्र से सीमा साहबा ये बात बताता हूँ लोगों को
کہ میں نے ایک ایسا کام کیا کہ میں نے لائبریری سے، ان کی لائبریری سے، امریکن لائبریری سے وہ کاغذ وہاں سے نکلوا دیا اس کتاب سے. کیا بات ہے، بہت اچھی. میں تو بس یہی دعا کرتی ہوں کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، سبحان اللہ. دہر میں اس میں محمد سے اجالا. کیا بات ہے، واہ واہ، کیا اصل بات برمحل آپ نے شعر کہا ہے اور کس قدر عمدگی سے آپ نے ادا کیا ہے. پروردگار عالم اس ماہ ربیع الاول میں میں کہتی ہوں کہ ہم سب کے دلوں میں عشق محمد پیدا کرے. بے شک بے شک، یہ تو ہم کہنا بھول گئے تھے. 1914 کا تو ذکر ہم نے کر دیا. سوری، بالکل نہیں، ہم اس کو بھولتے ہی نہیں ہے، لیکن اس بات کرنے کے بس مختلف راستے ہوتے ہیں، کچھ پہلو ہوتے ہیں کہ آپ کو بات کہاں کرنی ہے. بالکل صحیح بات ہے، بالکل یہی وقت تھا صحیح بات کرنے کا جو جس پہ آپ سے بات ہوئی. تو جی ماشاء اللہ. لیکن ربیع الاول کا مہینہ ہے اور میں کہتی ہوں کہ پروردگار عالم جو ہے ہمیں صحیح معنوں میں حضور پاک کی سیرت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تنویر صاحبہ، سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمیں، جیسا کہ سیما صاحبہ نے کہا کہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تقاریر تو ہم بڑی لمبی چوڑی کر لیتے ہیں، ان کے حسن اخلاق کو بیان کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ہم خود اس پر عمل نہیں کرتے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے. اتنی معمولی سی بات ہے کہ بس لوگوں سے اخلاق سے پیش آؤ، بس سب سے بڑی بات ہے. بہت بہت بڑی چیز ہے یہ، اور بہت طاقت ہے اخلاق میں. کیونکہ آپ تو سراپا اخلاق تھے، تو ظاہر ہے کہ ایک ہم اخلاق سے بس پیش آئے. اور میرے خیال سے تنویر صاحبہ بھی اپنے جو آپ کا علم ہے اس کے نفسیات کا، اس میں آپ یقینی نہیں سکھاتی ہیں کہ سب سے بڑی چیز جو ہے انسان کا اخلاق. ہاں، ہم کیا سکھاتے ہیں، بس یہ پوری زندگی جو ہے ایک سیکھنے کا عمل ہے. بلکہ میں تو کہتی ہوں ہر لمحہ آپ ایک ٹیسٹ سے، ایک کوئز سے، ایک امتحان سے گزر رہے ہوتے ہیں، اور اس میں آپ نے کیا پرفارم کیا اس سے آپ کا مقام مرتبہ اسٹیبلش ہوتا ہے، اس سے آپ کو ڈگری سرٹیفکیٹ، یہ چیزیں. نہیں، آپ کا بہت بڑا اس کے اندر وہ ہے کنٹریبیوشن ہے. اور یقیناً ہم پوچھیں گے کچھ، آپ ہمیں مزید بتائیے گا کہ آپ آج کل کیا کر رہے ہیں. ایسا کر لیتے ہیں کہ ضرور پوچھیں گے. تو کچھ موسیقی پہ ہم چلتے ہیں، اور گانا بہت دن سے نہیں سنا، لیکن اس سے پہلے ایک شعر آپ سب کو سنانا چاہوں گی کہ ہر شخص کی زبان پہ محبت کا لفظ ہے، ہر شخص کی زبان پہ محبت کا لفظ ہے، اس لفظ کو زبان بناتا ہے کوئی کوئی، بناتا ہے کوئی کوئی. تو چلتے ہیں گئے دنوں کے نغمے آپ کو سنواتے. محمود قاسم صاحب ہمارا پروگرام سن رہے ہیں، ان کی بیگم ہمارا پروگرام سن رہی ہیں. تو ہم اپنے پہلے کالر کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، لیکن خدا کے لیے سردیاں آج اتنی زیادہ نہیں ہے، آج سردی بہت کم ہے. تھوڑا سا ہاتھ باہر نکالیں، ٹیلی فون گھمائیں اور ہمیں کال کیجیے. نہیں، وہ کر رہے ہیں، ہم انتظار کرتے ہیں آپ کو اور سنواتے ہیں آپ کو خوبصورت سا یہ نغمہ. اس کو انجوائے کیجیے. بہت عرصے کے بعد یہ نغمہ جو ہے میں سننے جا رہی ہوں، آپ لوگوں کے لیے خاص ہم نے سلیکٹ کیا ہے، اور خدا کرے کہ یہ نغمہ پلے ہو جائے. جی جناب، بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یوں تو بہت سارے لوگوں سے تعلقات بہت پرانے ہوتے ہیں، بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، لیکن کسی کا تعلق جو ہے وہ غائبانہ بھی ہو تو وہ ہمیشہ یاد رہتا ہے. ایسے زندگی میں ہوتا ہے، اور بہت سے لوگ یاد رہ جاتے ہیں. وہ کیوں یاد رہ جاتے ہیں کچھ پتہ نہیں چلتا. لیکن ابھی جو فرید صاحب نے بہت ساری باتیں ماضی کی چھیڑ دی، گئے دنوں کی باتیں انہوں نے کی، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی کراچی کیا تھا پہلے، اور کراچی کی باتیں. پھر اقبال ہاشمی صاحب کا فون آ گیا، وہ بتا رہے تھے کہ ہمیں بھی یقین نہیں آتا تھا، لیکن کہہ رہے ہیں وہ اتنی ساری انہوں نے باتیں کی. ہاں، وہ بتا رہے تھے ہم کس طرح آپ نے ایک آنے کی بات کی، انہوں نے چار آنے کی بات. مطلب مزہ آیا سن کے نا، بہت اچھا لگا. آنوں سے باہر آتے ہیں، تنویر صاحبہ سے سنتے ہیں ان کی کیا تجربات. آپ نے کہا کہ کچھ لوگ ایسے غائبانہ یاد آتے رہتے ہیں، کچھ لوگ بہت یاد آتے رہتے ہیں. وہ نفسیاتی مسئلہ میں آپ سے سب پوچھنا چاہتی ہوں، ان لوگوں کا کیا کریں جو بھول ہی نہیں پاتے، جن کو ہم ہر وقت دماغ پہ رہتے ہیں، دل پہ چھائے رہتے ہیں، ان کا کیا کریں؟ سمجھ بھی نہیں آتا. یہ عمر کا تقاضا ہوتا ہے. پتہ نہیں اگر آپ کو ایسا وقت ہے تو بڑا اچھا ہے، ورنہ جوانی میں تو یہ وقت ہوتا ہے. یہ پسند ہے جوانی میں تو پھر اپنے آپ کو جوانی یقیناً آپ جوان ہیں، اس میں کوئی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ تعلق غائبانہ ہمیشہ یاد رہتا ہے. مطلب یہ زندگی میں ہوتا ہے کہ بعض چیزیں ہوتی ہیں شعوری اور لاشعوری جو کیفیت ہوتی ہے. دیکھیے بسا اوقات تو صرف ایک ملاقات ہوتی ہے، صرف ایک ملاقات، اور وہ ہمیشہ آپ کو یاد رہتی ہے. اگر آپ کہیں تو میں اس میں کیسے سنا تو چھوٹا. میرا خیال میں تنویر کو پھر اتنا وقت نہیں ہے. نہیں، اچھا قصہ ہے فرید، آپ ضرور سنائیے. امروز قصہ جو ہے وہ تنویر شاہ صاحبہ سنائیں گے. یہ بتائیے سردی لگتی ہے آپ کو؟ بہت لگتی ہے. پہلے نہیں لگتی تھی، اب بہت لگنے لگی ہے. اب آپ یہ مت کریے گا وہ آپ آ گئے. کیسے دور کرتی ہے سردی کو؟ سردی کیسے دور کرتی ہوں؟ سویٹر پہن لیتی ہوں، اور کیا کرتی ہوں؟ گرم گرم کافی پیتی ہوں گی؟ کافی بہت کم پیتی ہوں، اچھی بہت لگتی ہے لیکن پیتی کم ہوں. کراچی میں اتنی نہیں ہوتی گرمی سردی کے. اچھا مجھے تنویر، ہم جو بات کرتے ہیں اپنے بارے میں کچھ بتائیے. جو آپ ایک سوشل سائنٹسٹ بھی ہیں، اور مطلب کئی دفعہ لوگوں سے بات ہو چکی ہے، زندگی اور نفسیات پہ بات کرتے ہوئے اگر ہم آگے بڑھیں تو بہت اچھا ہے. ہاں سیما، زندگی کیا، نفسیات زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے.
اور انسانی نفسیات اتنی پیچیدہ ہے کہ میں نہیں سمجھتی کہ کوئی اسے سمجھ سکتا ہے. ہر انسان دوسرے انسان سے مختلف ہے. نہ صرف یہ کہ ایک انسان دوسرے انسان سے مختلف ہے، ہم خود مختلف اوقات میں مختلف ہو جاتے ہیں. یہ انڈیویجولیٹی ہوتی ہے، ایڈیوسینکریسیز ہے. ہر آدمی کی اپنی ایک ایڈیوسینکریسی ہے، اس کی انڈیویجولیٹی. وڈ ورڈ بہت مشہور آپ کا نفسیات جانگزا ہے، سائیکالوجسٹ، جو کہتا ہے کہ بیہیویئرزم پر وہ بلیو کرتا ہے. واٹسن بیہیویئرزم پہ واٹسن. اور فرائڈ کا ذکر تو ہوتے ہی رہتا ہے، جہاں اس کا ذکر آیا سیگمنٹ ہر جگہ ہر وقت ہوتا ہے پھر کہ وہ انٹرپریٹیشن آف ڈریم، خوابوں کی تعبیر. ہم یہ سمجھ رہے اپنے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں، بھائی ہم سے زیادہ ہمیں کون جانے گا. لیکن آپ یقین کریں ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ اگلے لمحے ہمارا کیا بیہیویئر ہوگا، کیا رسپانس ہوگا، ہمارے ساتھ کیا غیر متوقع کوئی بات ہو جائے گی اور ہم کس طرح اس سچویشن میں بیہیو کریں گے. تو ہم اپنے بارے میں بھی پریڈکٹ نہیں کر سکتے، دوسروں کے بارے میں پریڈکٹ کرنا تو بہت دور کی بات ہے. اچھا کبھی بتا تھا کہ آپ کو نفسیات سے اتنا گہرا تعلق جڑ جائے گا آپ کا کہ آپ کو اس پہ ورک شاپس کرانی پڑیں گی، آپ کو مطلب اس پہ لیکچرز دینے پڑیں گے؟ جیسے فرید صاحب نے کہا کہ بچپن سے ہی انہیں شعر و شاعری اور ادب ان چیزوں کا ان کا رجحان تھا ان چیزوں کی طرف. میرا بھی شروع سے تھا، لیکن مجھے اس وقت نہیں پتا تھا کہ سائیکالوجی ہے کیا. کلاس 8 میں جب میں آئی ہوں تو بڑا پکا ارادہ کر لیا تھا کہ سائیکالوجی ہی پڑھنی ہے. لیکن جو یہ آپ ابھی کہہ رہی ہیں ورک شاپ کرنا، سیمینار کرانا اور بہت سارے دوسرے کام کرنا، یہ اس وقت میں کنسیو بھی نہیں کر سکتی تھی کہ یہ سب کچھ میں کر رہی ہوں گی زندگی میں. بس میری سوچ تو وہاں تک جا کے رک جاتی تھی کہ میں کالج میں پڑھا رہی ہوں گی. جب میں مطلب کلاس 8 میں تھی یا میٹرک میں تھی تو یونیورسٹی تک دھیان چلا گیا. لیکن میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے وہ کچھ دیا جو میں نے سوچا بھی نہیں تھا. مطلب یہ جملہ ہم اکثر بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ کچھ عطا کیا جو ہماری سوچ میں بھی نہیں تھا، لیکن میں حقیقتاً اس چیز کو محسوس کرتی ہوں. میں نے تجربہ کیا، مطلب یہ میرا زندگی کا ایکسپیرینس ہے کہ مجھے واقعی وہ کچھ ملا جو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی، کیونکہ ہماری سوچ تو بہت محدود ہوتی ہے. ہمارے وہ جو ایگزسٹنگ تجربات ہوتے ہیں ان کی روشنی میں ہوتی ہے. لیکن یہ کائنات جو ہے نا، اس کی تو کوئی حد نہیں ہے، اور انسان کے تجربات ہیں ان کی بھی کوئی حد نہیں ہے. بے شک بہت وسیع کائنات ہے، انسان کے بڑے وسیع تجربات ہیں. لیکن جب ہم نفسیات کی بات کرتے ہیں تو اکثر ہمارے ذہن میں جو نام آتے ہیں وہ فارنرس نام آتے ہیں. لیکن ہم یہاں بھول جاتے ہیں کہ ہمارے یہاں پاکستان میں اور اس سرزمین برصغیر ہندوستان پاکستان میں بڑے بڑے نفسیات داں گزرے ہیں. مثلا یوں کرامت آپ دیکھیے بہت بڑے یہاں کے ہیں جنہوں نے تمام جتنی ٹیکسٹ بک ہے وہ انہوں نے لکھی ہیں، کچھ ٹرانسلیشن بھی انہوں نے کی ہیں. اچھا نفسیات کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم عام طور پہ بڑے لوگوں کو کوٹ کرتے ہیں، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا. لیکن ہم جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، مذہب اسلام، یہ ہمیں قدم قدم پر سکھاتا ہے کہ ہمیں کیسے بیہیو کرنا ہے، کیسے برتاؤ کرنا ہے. اور یہ ہمیں بتاتا ہے ہم پیدائشی طور پر مذہبی طور پر ایک بہت بڑے نفسیات داں خود ہیں. بالکل، اور ہمیں اس پر اگر ہم کہہ رہے ہیں، دیکھیں ہر انسان ایک نفسیات دان ہے. باقی علوم تو اس طرح سے ہیں کہ آپ سیکھیں تو آپ کو آئیں گے، لیکن نفسیات ایک ایسا علم ہے کہ جو ہر کسی کے پاس ہے. نفسیات کیا ہے؟ لوگوں کو جاننا. آپ جتنا اپنے آپ کو جانتے ہیں اور جتنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جانتے ہیں اتنے بڑے آپ سائیکالوجسٹ ہیں. پھر آپ نے قرآن کی اسلام کی بات کری تو دیکھیں قرآن تو مطلب وہ کتاب ہے جو کہ کسی انسان کی لکھی ہوئی نہیں ہے، اس خالق و مالک کی لکھی ہوئی ہے جس نے انسان کو بنایا ہے. تو اس سے زیادہ بہتر کون انسانی نفسیات سمجھتا ہوگا؟ تو قرآن میں انسانی نفسیات جتنی خوبصورتی درستگی کے ساتھ اس کا تذکرہ ہے کسی اور کتاب میں آپ کو نہیں ملے گا. کہنا چاہ رہا تھا جیسے ایک چیز چھوٹی سی قرآن میں اللہ نے لکھا ہے کہ انسان بے صبرہ ہے. آپ یقین کریں، مطلب اس پہ آپ کتنی گفتگو کر سکتے ہیں، کتنی اس جملے کی وضاحت، اس آیت کی وضاحت کر سکتے ہیں آپ، اور پھر بھی اس کا مفہوم پوری طرح ادا نہیں ہو سکتا، اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا. تو ہر چیز جو قرآن میں موجود ہے انسان کے بارے میں وہ واقعی بہت درستگی کے ساتھ. بے شک، اسی لیے میں اس کا اشارہ کیا تھا. اس کے ساتھ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم اور جن لوگوں نے اس پہ کام کیا ہماری دنیاوی لحاظ سے بعض مسائل ایسے پیدا ہوتے ہیں کہ بے شک قرآن میں ہے لیکن اس کی تفسیر میں جانا اور اس کو سمجھنا ذرا مشکل کام ہے. فرید صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن کی تفسیر ضروری نہیں کہ مطلب ایک کوئی خاص گروپ یا طبقہ ہی لکھ سکے. قرآن میں وہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم تمام سمندروں کی سیاہی بنا دو،
तमाम दरख्तों की कलमे बना दो तो अल्लाह की तारीफ बयान नहीं कर सकते। आप यकीन करें ये जितना भी दुनियावी अलूम है, दुनियावी अलूम है जितने भी, ये कोई कुरान से अलग नहीं है, ये सब एक्चुअली कुरान की इंटरप्रिटेशन ही है। मिसाल के तौर पे लौहे महफूज का जिक्र है कुरान में। अब वो समझ नहीं आता था लौहे महफूज कैसी तख्ती होगी कि जिस पर इतनी सारी इंफॉर्मेशन मौजूद होगी। जब मैं छोटी सी थी, जैसे सीमा ने कहा कि कभी मैंने सोचा था, तो बच्चे होते हैं तो कैसी सोच होती है, तो मैं सोचती थी कि वो तख्ती जो शायद वो पाकिस्तान से लेके अमेरिका जितनी बड़ी होगी, उसमें सब कुछ लिखा होगा, उसमें सब कुछ लिखा होगा। लेकिन अब ये आप कंप्यूटर माइक्रोचिप और ये देखें तो अब समझ आती है कि जब हम लोग ये कर सकते हैं तो अल्लाह की तो लौहे महफूज क्या होगी। तो देखिए ये कंप्यूटर साइंसेज ये तशरीह है उस आयत की, लौहे महफूज की। सही है। लेकिन एक चीज और मेरे जहन में हमेशा आती है जो मैंने महसूस किया है कि हम हरगिज़ से कोशिश न करें कि हम साइंस को मजहब से प्रूव करने की कोशिश करें या मजहब को साइंस से प्रूव करने का। हमारा मजहब हमें जो कुछ बताता है, जो कुछ हमें समझाता है, हमको उसको बिल्कुल ईमान रखना चाहिए। उसको हम अपने साइंस से साबित न करें। साइंस तो अकल है ना, साइंस तो लॉजिक है, अकल है। और वो साइंस भी जो है वो इंसान ने अपने अकल इंसानी से बिल्कुल, और उसमें गलती हो सकती है, कुरान में गलती नहीं हो सकती। भाई अभी यासिर अब्बास का मैसेज है हमारे पास, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि अगर तुम जिंदगी में खुश रहना चाहते हो तो 2 चीजों पर काबू पालो। एक तो ये कि अगर तुमने किसी के साथ अगर तुमने किसी के साथ बहुत अच्छा अमल किया है तो उसको भूल जाओ, और अगर किसी ने तुम्हारे साथ बुरा सलूक किया है तो उसको भूल जाओ। भूलता तो नहीं है, नहीं, गुस्से पे काबू पाने की बात यहाँ बहुत जरूरी है, और इस्लाम में हमारे मजहब भी बताता है कि और किसी ने, मैं इससे आगे जाऊंगी सीमा, और अगर किसी ने बुरा किया है ना तो मैं तो ये एनालाइज करती हूँ कि मैंने इसके साथ ऐसा क्या किया है जो इसने ऐसा किया है। बाज़ औक़ात अपनी गलती भी पकड़ी जाती है तो दुरुस्तगी हो जाती है। तो मैं भूलती नहीं हूँ, इतनी चीजों को आपको याद रखना चाहिए, लेकिन डिफरेंट पर्सपेक्टिव से और उनको एज अ लर्निंग लेते हुए। अच्छा कभी सब ये फरमाइए, कभी इंसान को वाकई बेशक बहुत ही किसी सच्ची बात पर गुस्सा आ जाए तो नफसियाती तौर पर किस तरह अपने गुस्से को दूर कर सकते हैं? अच्छा बात ये है वली साहब, नॉट एज अ साइकोलॉजिस्ट, लेकिन मैंने मतलब ये मुशाहिदा किया है कि जब हमें कोई क्रिटिसाइज कर रहा होता है, हमें कोई बुरा भला कर रहा था, हमारे साथ ज्यादती कर रहा था, हमारे अपने अंदर कहीं छोटा सा भी झोल होता है ना तो गुस्सा आता है। जब हम अपने अंदर हुस्न सलूक रखते हैं और हमारे अपने अंदर खामी नहीं होती तो हमें सामने वाले की बात पे गुस्सा नहीं आता। जब अना को ठेस पहुंचती है तो फिर तो गुस्सा है। अना को तो ठेस पहुंचनी चाहिए, जो है अना को ठेस पहुंचे बगैर, अना को कुचले बगैर, अना को तकलीफ दिए बगैर इंसान रूहानियत के लेवल पे नहीं जा ही नहीं सकता। अना क्या है, इसको कैसे डिफाइन? अना मैं है, वो जो इब्लीस ने कहा मैं इससे बेहतर है, वो है अना, जो मतलब आपको अल्लाह से जुदा कर देती है। मैं अलग और ये पूरी कायनात एक अलग एंटिटी है, तो मेरी क्या औकात है इस कायनात में जब मैं कहती हूँ। लेकिन अपने किसी काम पे खुश होना और उस पर थोड़ा सा फख्र करना तो कोई बड़ी बात तो नहीं। क्या करेंगे? सीमा से कह रही थी, देखिए ये हकीकत है कि गरूर जो है ना वो अल्लाह के लिए जायज है, सिर्फ अल्लाह के लिए जायज है, हमारे लिए। तो मैंने तभी से कहा मैं बहुत खुश हूँ, मैं आज तो बहुत खुश हूँ। मैंने आज सुबह नाश्ता भी किया है, मैंने कॉफी पी है, मैंने मतलब आफ्टर अंडा खाया और मुझे मजा आया। तो मैंने कहा मगर मैंने नाश्ता नहीं किया, ये बिस्किट खाओ। मैंने नहीं आप खाए। तो बात ये कि खुशी का पैमाना खुद आप उसका तयन करते हो। हाँ वैसे मैं आपको बात बताऊं, आज मैं सीमा से बात कर रही थी कि मैंने इस साल जो बहुत सारी चीजें सीखी ना, उसमें एक चीज मैंने सीखी है टू सेलिब्रेट माई सॉरोज, दुखों का जश्न मनाना। ये बड़ी अच्छी बात की, सेलिब्रेट माई सॉरोज। हाँ वाह वाह, मतलब दुखों का जश्न मनाए। सामने वाले सुनिए, उर्दू तर्जुमा करवा रहा था मैं। हाँ वो दुखों का जश्न, तो वो मैंने सीखा और अपने तजर्बात से, अपने मुशाहिदात से सीखा कि आप जिस चीज को बाज़ों का दुख समझ रहे होते हैं ना, उसका जरा गहरा मुशाहिदा करें तो आपको पता चलेगा कि वो दुख जो था वो कहीं ना कहीं आपको कुछ दे रहा है, आपकी डेवलपमेंट कर रहा है। जैसे अभी आपने ईगो की बात करी ना, दुख हमें सिर्फ हमारी ईगो की वजह से ही होता है, ज्यादातर जो दुख है आमतौर पर। अच्छा अगर आप उस दुख को दुख समझते रहें तो आप उसी लेवल पे रह जाएंगे। आप जरा उस दुख में डूब कर देखें और उस दुख के मीनिंग तलाश करें तो आपको पता चलेगा कि आपको एक्चुअली उसके ऊपर के लेवल पे जाना है। मिसाल के तौर पर कोई शख्स बीमार हो जाता है, उसके अंदर कोई ट्यूमर है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप उसका ऑपरेशन करके उसको निकालते हैं। दुख तो होता है, तकलीफ तो होती है, लेकिन सोचें कि जब वो मतलब क्योर हो जाता है, वो निकाल दिया जाता है तो इंसान एक बेहतर स्टेट में चला जाता है। इसी तरह ये आपके नफ्सियाती या जज्बाती दुख हैं।
جب آپ اس کو اوورکم کر لیتے ہیں, اس کا علاج کر لیتے ہیں, تو آپ ایک بہت سیٹسفائنگ اسٹیج پہ چلے جاتے ہیں. بڑی فلاسفیکل بات ہے آپ کی. اور یہ آپ پہ آپ کوئی لطیفہ ضرور سنائیں, کوئی واقعہ ضرور سنائیں, کیونکہ بات ذرا ثقیل ہو گئی ہے. آپ کا امتحان ہے. میں سناؤں گا, یقیناً سناؤں گا. یعنی آپ دکھوں کا جو ذکر کر رہی ہیں, ہاں, تو وہ اسی بات کی, آپ کی بات, ان باتوں کو پہلے کسی نے سن رکھا تھا, شاید آپ نے کہیں اور بھی تذکرہ کیا ہو. اچھا, تو وہ شخص جو تھا وہ بڑے غصے میں تھا, اور اس نے جس کے اوپر اس کو غصہ آ رہا تھا اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا. وہ چیختا رہا, چلاتا رہا, بھائی کیوں, کیا نقصان پہنچایا, کیوں تم مجھے مار رہے ہو. وہ کہنے لگا دیکھو میں تمہیں دکھ پہنچا رہا ہوں. تو کہنے ہاں میں تو چیخ رہا ہوں, چلا رہا ہوں, میں تو سمجھ رہا ہوں, میں جو مان رہا ہوں کہ آپ مجھے, لیکن کیوں پہنچا رہے ہیں. تو کہنے بھائی وہ اس سے تنویر صاحبہ نے کہا تھا کہ دکھوں سے بھی جو ہے بڑی بڑی چیزیں نکلتی ہیں, اگر آپ اس کے دکھوں پہ غور کریں تو اس کے بڑے فوائد ہیں. نہیں دیکھیں نا, اقبال عظیم صاحب نے کتنی بار یہ بات شعر کہا کہ غلط کرنا کوئی مشکل نہیں, انتقاماً مسکرانا چاہیے. ہاں, کیا بات. اگر دیکھیے واقعی وہ اگر رو رہا تھا نا, وہ اگر وہ رونے کے بجائے ہنسنا شروع کر دیتا تو مارنے والا بھی چھوڑ دیتا. یہ بات وہ اپنے بال نوچنے. بے شک یہ پوائنٹ ہے. اوکے, دیکھیں بات ساری یہ ہوتی ہے کہ آپ کی زندگی میں توازن تو غم اور خوشی سے ہی ہوتا ہے نا. لیکن اگر غم کا سامنا آپ کو بہت زیادہ ہے تو کیا آپ غم مناتے ہوئے زندگی گزاریں گے؟ نہیں, کبھی نہیں. کوئی آپ کے قریب بھی نہیں آئے گا. آپ کو غموں کے ساتھ حوصلہ کرنا ہے, بہادری سے اس کا مقابلہ کرنا ہے, اور یہ بہت ضروری ہے. دیکھیے خوشی اور غم بالکل اسی طرح جیسے دن اور رات کو اندھیرا ہو جاتا ہے, وہ غم کی نشانی. اگر آپ نے کبھی دکھ ہی نہیں سہا تو آپ کو خوشی کا احساس ہی نہیں ہوگا. بے شک. اور کس نے دکھ نہیں سہا؟ کون ایسا ہے, کون ایسا ہے جو کہہ سکتا ہے کہ اس کا کوئی قریبی عزیز, ماں باپ یا بھائی بہن, کوئی ایسا جو اس سے رخصت نہ ہوا اس دنیا سے, وہ جاتا ہے تو یقین. ارے وہ کون سا قبیلہ ہے ہمارے پاکستان میں ہی, یا تلات کے پاس کہاں ہے, جی وہاں پہ تو جشن مناتے ہیں مرنے کے بعد. ہاں بالکل ہے. یہ وہاں آپ کی بات کر رہی ہیں, وہ اوپر چل کے چترال کے پاس کی جگہ ہے. ٹھیک ہے, اوکے. اوکے, یہ باتوں کی بارشیں تو ہوتی رہیں گی. پروگرام میں ہم شامل کرتے ہیں گئے دنوں کا بہت خوبصورت نغمہ. ابھی اقبال ہاشمی صاحب اور اقبال ہاشمی صاحب نے بہت سارے نغمے جو ہیں وہ مجھے نوٹ ڈاؤن کروائے. تو اقبال صاحب میں یہ نغمے جو ہیں یقیناً یہاں کی انتظامیہ کو بھیج دوں گی. لیکن اس وقت جو نغمہ میں پلے کری یہ بھی اسی دور کی آواز ہے. آپ سنیے تو یقیناً آپ کو مزہ آئے گا. آپ بھی اور آپ کے ساتھ جتنے لوگ بھی یہ پروگرام سن رہے ہیں یقیناً انہیں بھی اسی دور میں جانے کی خواہش ہوگی, اور ہو سکتا ہے کہ وہ یہی موسیقی کی زبان سمجھتے ہیں. بڑا میٹھی زبان میں یہ گانا ہے, تو آئیے سنتے ہیں ہم بھی آپ کے ساتھ. تازہ دم, سب کا ہر پل, ہر دم تازہ دم. کراچی سے جڑا رشتہ آواز کا, اپنا کراچی FM 107. ایک بار پھر آپ سب کے ساتھ ہیں اور پروگرام آپ سن رہے ہیں اپنا کراچی FM 107. میں ہوں آپ کے ساتھ سیما رضا رضا, اور میں ہوں فرید اللہ صدیقی. جی, نئے سال کا پہلا پروگرام آپ سب کے ساتھ ہے, اور ان سب کے ساتھ میں آپ سب ہمارے ساتھ ہیں. تو اس لیے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ نیا سال آپ کے لیے بہت ساری خوشیاں لے کر آئے, کوئی غم کسی کے قریب نہ آئے, کوئی بیمار نہ ہو, اور کسی کے ساتھ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے. تمام لوگ ایک دوسرے کا خیال رکھیں, ایک دوسرے کے احساسات کا, تبھی تو بات ہوگی. بے شک. آج آپ نے میسیجز کم پڑھے؟ جی, اس لیے کہ تنویر صاحبہ یہاں موجود ہیں, ان کے لیے بڑے میسج آئے ہوئے. تو ایک بڑا اچھا میسج ہمارے پاس آیا ہوا ہے, اور یہ میسج ہمیں لکھا ہے کاشانہ صدیقی نے, اور یہ کہتی ہیں کہ یہ بہت مشکل ہے. آپ جو کہتی ہیں کہ دکھوں پر مسکرانا, شاید ہمارا اتنا ظرف نہیں ہے, لیکن انسان کو کیسے اپنے ظرف کو بڑا بنانا چاہیے, بڑا مشکل سوال ہے. اپنے ظرف کو بڑا بنانا وہی جو فرید صاحب نے طریقہ بتایا کہ انا کو بار بار ٹھیس لگے. اچھا, مجھے اچھا لگا. جتنا مطلب آپ کی انا جو ہے اس کو ٹھیس لگتی جائے گی, اور آپ اس کو سہتے جائیں گے ٹوٹے پھوٹے بغیر, مطلب ٹوٹنے کے بعد جڑ جائیں, تو آپ کا ظرف بڑا ہوتا جائے گا. اچھا, ابھی ایک اور بھی میسج ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ کیا نفسیات ہے کہ میں کسی شخص کو سلام کرتا ہوں 1 بار 2 بار 3 بار, اگر وہ جواب نہ دے تو پھر میں کیا کروں, کہ میں گناہ گار ہو جاؤں؟ نہیں, آپ گناہ گار تو نہیں ہوں گے. آپ سلام کریں, آپ جہاں تک جتنی آپ کی ہمت ہے, جتنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیپیبلٹی دی ہوئی ہے, آپ
आप करते जाइए उस वक्त आपने अपना फर्ज पूरा कर लिया। बहुत है काम अभी तो उसकी कम ज़र्फ़ी है कि उसने जवाब नहीं दिया। हाँ, इसमें आपका कसूर नहीं है। हाँ, उसकी कम ज़र्फ़ी है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। जब इंसान कहता है तो अल्लाह ताला की रहमतें भेज रहा होता है। अच्छा, और एक और बात बताऊं मैं आपको कि मुझे नहीं मालूम कि आप किस पर्सपेक्टिव में कह रहे हैं, लेकिन बाज़ औक़ात हम दूसरे लोगों की खामोशी को ये समझते हैं कि हमें वो इग्नोर कर रहे हैं या बदतमीज हैं या क्या है, लेकिन एक बात आप अगर जरा गौर से देखें ना, जब लोग आपसे ये कह रहे होते हैं कि हम आपसे बात करना नहीं चाहते या हमसे बात नहीं करो या अब नहीं हमें मैसेज करना या अब नहीं हमें कॉल करना, तो ये सारे जुमले ये बताते हैं कि वो आपसे मोहब्बत करता है और आपकी किसी बात पे हर्ट हो गया है। तो वो सब ऐसा नहीं होता है। कोशिश करें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं, कमगो होते हैं, उनके दिल में वही जज्बात आपके लिए मोहब्बत है। हाँ। आप वो जवाब देना चाहते हैं, एक तो उनको 6 अल्फाज भी मिल पाते बेचारों को। बिल्कुल, दूसरी एक्सप्रेशन पावर नहीं होती। एक्सप्रेशन पावर कोई मसला नहीं, अपनी अदायगी अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाते उस खुशी से, उस अंदाज से जिससे हम चाहते हैं। तनवीर, आपके बहुत अच्छा मैसेज आया सोहेल इब्राहिम का, जी। और औरंगी टाउन कराची से। वो कहते हैं कि मैं आपका प्रोग्राम सुन रहा हूँ, बहुत मजा आ रहा है, और तनवीर इशरत साहिबा की गुफ्तगू इतनी अच्छी लग रही है कि बता नहीं सकता। और वो ये भी कह रहे हैं कि पिछले दिनों उनकी एक गवर्नमेंट के चैनल में आपसे मुलाकात हुई थी, उन्होंने ये लिखा है और बड़ा अच्छा लगा, लेकिन आज अपनी गुफ्तगू सुन के इतना अच्छा लग रहा है कि कोई सवाल जो बहुत सारे थे और सवाल है भी नहीं, लेकिन जवाब अच्छे लग रहे हैं जो भी लोग कर रहे हैं सवाल। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सोहेल, आपने हमें फोन किया इब्राहिम ने, और अल्लाह ताला आपको बहुत अच्छा रखे। हम प्रोग्राम में कॉल कर रहे हैं, और एक और खातून का मैसेज है हमारे पास। इनका नाम है जनाब, इनका नाम है रबिया खानम, और इन्होंने हमें डिफेंस से मैसेज भेजा है, और ये कहती है कि ये सासों की नफ्सियात से आप वाकिफ हैं क्या? ये बड़ा मजे का सवाल है। वो यकीनन बहू है या सास है, दोनों में से एक है वो। सासों की नफ्सियात से सास, वैसे इस पे वाकई रिसर्च करनी चाहिए। सासों की नफ्सियात, फिर एक रिसर्च होगी बहू की नफ्सियात। वैसे वाकई मौजूद तो अच्छा है, ये की जा सकती है। अच्छा, एक मजे की बात बताऊं आपको तनवीर साहबा और अपने सीमा रजा साहबा, वो ये कि सास बहू किसी दुनिया के किसी कोने में हो, वो सास बहू वही होती है। अब आप देखिए जाना और उनको देख लीजिए। हाँ, मैं उसी के मैसेज दे रहा था कि एलिजाबेथ और जाना वो बिल्कुल पाकिस्तानी सास बहू थी। लेकिन आप उनके सवाल का जवाब दीजिए, उन्होंने मैसेज किया बाकायदा, आप लोग अपनी बातें ना करें। हाँ बिल्कुल, सासों की नफ्सियात होती है, और मैं इसमें, बल्कि मेरी एक साइकोलॉजिस्ट दोस्त हैं, बहुत माशाल्लाह बहुत बहुत काबिल खातून, अमेरिका में होती हैं, उनके माशाल्लाह 3 बेटे। तो वो आज से कोई 20 साल पहले मुझसे कहती थी कि तनवीर, जब मेरे ये बेटे बड़े हो जाएंगे तीनों और इनकी शादी होगी, तो मुझे अभी से सोच कर मतलब एक ये एहसास होता है कि ये मेरे बेटे और ये किसी और के हो जाएंगे। तो कहने लगी, देखो मैं इतनी पढ़ी लिखी खातून और मतलब इस तरह मैं थेरेपी करती हूँ, ये सब कुछ मुझे ये फील होता है, लेकिन मैं अपनी इस फीलिंग को ओवरकम करने की कोशिश करती हूँ। तो एक आम औरत जो है वो किस तरह थ्रेटन फील करती होगी, इनसिक्योर फील करती होगी। तो बात यह है कि उनको इस चीज का इदराक था, अवेयरनेस थी। अब मैं उनको देखती हूँ वो अपनी बहुओं के साथ जिस तरह रह रही होती हैं, हमारी आम खवातीन इस तरह नहीं रह रही होती। बिल्कुल। तो बात यह है कि मतलब आपको ना अपने जो अंदर की इनसिक्योरिटीज हैं, फियर्स हैं, कुछ चले जाने का या कुछ कोई चीज शेयर करने का जो एक एहसास है, उसको पहले आप एक्नॉलेज करें और फिर इस फैक्ट को एक्नॉलेज करें कि अब मतलब अगर बेटे की शादी हो गई है तो उस पर बीवी का भी हक है, और हर किसी का अपना एक मकाम मर्तबा होता है। ऐसा नहीं है कि अगर बीवी आ गई तो मर्द के दिल से जो माँ का एक मकाम था वो निकल गया, ऐसा नहीं है। सबका अपना अपना मकाम होता है। तो अगर खवातीन इस तरह से सोचने लगे तो वो अपनी खुद काउंसलिंग कर सकती हैं और एक बहुत नॉर्मल रिलेशनशिप कायम हो सकता है। लेकिन ये कि 100% मतलब सेटिस्फेक्शन सास और बहू के रिलेशन में हो, ऐसा हो नहीं सकता। उसकी वजह ये है कि कभी माँ और बेटी के रिलेशनशिप में भी 100% सेटिस्फेक्शन नहीं रहता। क्या बात है। वैसे जितने भी अमेरिकन किस्से सुने हमने, हमेशा वहाँ पर मतलब कभी सासों को आउट करने के लिए या कभी अक्सर जो है वो पपीज की अम्मा की ताउन हासिल करते हैं लोग। ये होता था। बहरहाल आपने उनका जवाब दिया और ये तो होता ही, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि जिसे शायद मोहब्बतों की जो तरजीहात है वो बदल जाती है। शायद वो लगता है कि बेटा जो है उस तरफ हो जाएगा, फिर मेरा बस वही खौफ है ना, इनसिक्योरिटी, उसको ओवरकम करना है। और मुझे यही लगता है कि हम कितनी ही आगे चले जाएं, कितनी ही आगे चले जाएं, साइंस तरक्की कर ले, मगर ये सास बहू देवरानी जिठानी का रिश्ता रहेंगे, ये चलता रहेगा। रिश्तों में सास और सांस
اس میں نون کا صرف ایک اضافہ ہے. جو ایک بڑی سخت ساس تھی وہ کہنے لگی کہ تم میرے سامنے نہ کرنا, نون سے نہ. یعنی کہتی تم میرے سامنے سانس بھی نہ لینا. ایسی سخت عورت تھی, ایسی سخت ساس تھی کہ میرے سامنے سانس بھی نہ لینا. اسی بات پر میں آپ سب کو سناتی ہوں گئے دنوں کا ایک بہت اچھا نغمہ, اور یقین کریں یاد کریں گے, مزہ آئے گا. فیض صاحب آپ یہ نغمہ اپنی بیگم کو ڈیڈیکیٹ کریں طرف سے. میں کرتا ہوں, آپ سنائیے. یہ پروگرام سن رہی ہوں گی تو آپ کو بڑا مزہ آئے گا. نسیم تمہارے لیے سیما رضا کہ بہت اچھا نغمہ لگا رہی ہیں, ضرور غور سے سنا. جب میں ہوں تو میرا شکریہ ادا کرنا. اور اس وقت آپ کی بیوی کا نام ہے نسیم, آپ ان کو پیار سے کہتے ہیں قریے گلریز میں ہر شخص ہے خوشبو, تھک جاؤ گے کس کس کو گرفتار کرو گے. جناب پروگرام کے حوالے سے ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم سب کو اپنا اسیر بنا لیں, سب کو بلائیں پروگرام میں اور سب سے محبت سے بات کریں. بہت سارے میسیجز اس وجہ سے بھی آ رہے ہیں کہ آج ہم پروگرام میں شاید محبت کو بھی اپنا موضوع بنا رہے ہیں. تو یہ تو بات ہے, ویسے نفسیات میں اگر محبت نہ ہو تو پھر کیا ہو. کیوں تنویر صاحبہ؟ محبت کائنات سے اگر محبت اٹھ جائے تو کائنات نہ رہے, کیونکہ ساری کائنات اللہ کی محبت سے قائم ہے. بالکل جی فیض صاحب, بہت اچھی, کیا بات ہے. محبت کے ایک اپوزٹ لفظ ہے ہیٹ, نفرت. لیکن افسوس کی بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ کائنات محبت پہ قائم ہے, لیکن ہم جیسے لوگ اور انسان جو ہے جو وہ اس کے اندر نفرت بھی پھیلا رہا ہے. اس کا کیا علاج کیا جائے؟ علاج محبت کا کیا علاج نفرت کا علاج بھی محبت. ایک ہومیوپیتھک طریقہ علاج ہے, وہ کہتے ہیں علاج بالبسل, لوہا لوہے کو کاٹتا ہے. ہاں نہیں ہے تو اسی طرح محبت کیا ہے, نفرت کا علاج محبت سے. یہ محبت سے بالکل. لیکن جو نفرت کرتا ہے دوسروں سے وہ محبت سے خالی ہوتا ہے, تو اسے محبت کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. کیا بات ہے, محبت فاتح عالم. بالکل محبت فاتح عالم, یہ تو ہونا چاہیے. اور محبت سے آپ خیر وہ بہت آگے نکل جاتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا تھا اپنے غالب صاحب نے کہ محبت میں نہیں ہے فرق جینے اور مرنے کا, اسی کو دیکھ کر جیتے ہیں جس کافی پہ دم نکلے. اسی طرح کا ایک اور بھی شعر ہے, لیکن وہ ذرا سا گھٹیا ہے تھوڑا سا, اسی اطار کے لوڑنے سے دوا لیتے ہیں. یہ بھی ہے. پورا شعر کچھ گھٹیا نہیں ہے, بہرحال اطار خوشبو بیچنے والا. ہاں لیکن بہرحال پورا مجھے یاد نہیں رہتا. آپ کو تو پتا ہے, میں تو چھوڑ دیتا ہوں. آتی ہے وہ فریض یہ تو ساتھی ہوگی میرے ساتھ. چلیے میں نے قبول کیا آپ کے اس کو. بالکل. اچھا بہت سارے میسیجز تنویر آپ کے لیے, کال بھی بہت صحیح. ارے بہت کال ہیں, بہت کال ہیں. میں سب سے پہلے دیکھیے محمود قاسم صاحب ماشاء اللہ کیا کہنا ہے, وہ تو بالکل تیار بیٹھے ہوتے ہیں. کہتے ہیں یار سردی بہت زبردست ہے, لیکن چونکہ سیما نے کہا کہ رضائی سے باہر ہاتھ نکالو تو میں نے ٹیلی فون کرنا شروع کیا. بہت اچھی طرح آپ لوگوں کو یاد کر رہی ہیں. تنویر صاحب آپ کو محمود صاحب نے بہت شکریہ, اور آپ کو پہچان گیا کہ اس سے پہلے بھی آپ تشریف لائی تھی. ہاں تو محمود قاسم صاحب کیا کہنا ہے آپ کے, آپ سب سے اول نمبر پہ رہتے ہیں, آج بھی آپ تھے. اس کے بعد ہمارے پاس پرویز منہاج صاحب ہیں, انہوں نے بڑے شاید پہلی مرتبہ فون کیا کہ پہلے کالر ہے, پہلے کالر نئے کالر ہیں یہ, اور بہت خوش تھے. اور کہنے لگے یار جو آپ سستائی کے زمانے کی بات کر رہے ہیں, تو آج کل تو اتنی لمبی لائن لگی ہوئی, آپ دیکھیے وہ سی این جی نہیں مل رہی, لمبی لائن لگی ہوئی. تو کہنے لگے وہ وقت میں مجھے یاد ہے جب 3.5 روپے کا 1 گیلن پیٹرول ملتا تھا, اور آج کل تو گیلن یہاں ختم ہو گیا. گیلن کا مطلب تھا 4.5 لیٹر. یہ تو باتیں 70 کے زمانے کی. 3.5 روپے میں 4.5 لیٹر. اللہ اکبر. یعنی اس وقت تو پھر پیٹرول ڈال کے ہمیں جیتا تھا کہ پشاور تک چلے جائے. لیکن اس وقت 3.5 روپے کہاں سے ملتے ہیں. ہاں یہ بات انہوں نے کہی کہ جب میں نے شروع کی تھی نوکری تو صرف 250 روپے سے شروع کی تھی, 450 روپے سے. اچھا اقبال حسین صاحب ہیں, اقبال حسین ہاشمی, میرے بڑے اچھے دوست ہیں. گلشن اقبال سے فون کرتے ہیں. انہیں گانوں کا بھی بڑا تجربہ ہے, پرانے گانوں کے بڑے شوقین ہیں. انہوں نے سیما صاحبہ سے باتیں کی, کچھ اپنی فرمائش بھی نوٹ کرائی ہے. ان شاء اللہ وقتاً فوقتاً ہم ان کی فرمائش کو دور کرتے رہیں گے, بشرطے کہ ہمیں اپنے دور کرتے رہیں گے یا پوری کرتے رہیں گے. ہاں یوں کہنا چاہیے, پوری کرتے رہیں گے. انہوں نے شکایت ہے کہ آپ ہمیں یہ گالی نہیں سناتے, اس لیے کہ آپ ان کی فرمائش دور کرتے جا رہے ہیں. اچھا سرزدین گارڈ صاحب ہیں, یہ گارڈ واقعی گارڈ ہے ریلوے کے تنویر صاحب. جی. اور جب یہ ٹرین پہ ہوتے ہیں تو اس وقت بھی ہمارے پروگرام سنتے ہیں. ایک دفعہ تو کہنے لگی کہ میں اس وقت تک سنتا رہتا ہوں جب تک آپ کی آواز آتی رہتی, تو پپری اور لانڈی اور کہاں تک ہماری آواز جا رہی تھی. حیدرآباد کے قریب جا کے آواز ہماری ختم ہو گئی تھی. میں آج بڑے خوش تھے وہ, اور ان کے بچوں کی شادی ہونے والی ہے. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ سب لوگ, سیما صاحبہ سے بھی کہہ رہی تھی, اور کہا کہ آپ کے جو مہمان ان سے بھی کہیے کہ دعا کریں کہ وہ شادی ساتھ خرید کے اور وہ بچے اپنی ہنسی خوشی زندگی گزارے. ڈاکٹر صاحب ہم سب آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ آپ کے بچوں کی شادی خوش اسلوبی کے ساتھ ہو جائے.
اچھا گار صاحب کے بعد ثنا عارف صاحبہ تھی کراچی سے. اور یہ انہوں نے آپ سے بھی گفتگو کی ہے غالباً. جی بالکل. اور وہ آپ ان کو ہماری باتیں بہت اچھی لگی. آپ سے کیا باتیں ہوئی مجھے نہیں معلوم، بہرحال وہ آپ سے باتیں کر کے اگر خوش ہوئی تو بہت اچھی بات ہے. شاہدہ صاحبہ جو ہے ہمیشہ ہمیں فون کرتی ہیں اور بڑے طریقے سے بولتی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہی جملہ انہوں نے دہرایا کہ میں نے بھی لحاظ سے ہاتھ باہر نکالا سیما صاحبہ کے کہنے پر اور آپ کو ٹیلی فون کر رہی. پھر انہیں وہ حضور کی تصویر والی بات جو میں نے کہی تھی وہ انہیں بہت اچھی لگی، کہنے کی ایک بہت بڑی بات ہے جو آپ نے کی. میں نے کہا بس کیا کہوں میں اپنے بارے میں. سراج احمد صاحب ہیں، یہ بھی ماشاءاللہ بہت پرانے ہمارے کالر ہیں اور بہت ہی کیا کہنے تھے عمر رسیدہ ہیں. انہوں نے بڑے بڑے لوگوں سے ملاقاتیں کی ہیں، قائد اعظم سے سچی محبت کرتے ہیں، میڈل لے چکے ہیں. اور وہ کہنے لگے کہ آج ہمارے دکھ کی بات میں نے جو کی تھی اس پہ انہوں نے کہا کہ بھائی کیا دکھوں کا ذکر کریں. آج کل عوام جو ہے وہ کن کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا اشارہ کس طرف تھا. اب دیکھ لیجیے نا سی این جی کی لائن دیکھ لیجیے، جس کے ہاتھوں بھی اٹھا رہے ہیں لیکن ان کو یہ پتا تھا کہ عوام دکھ اٹھا رہے ہیں. یہ سب سے بڑا وہ کسی کو انہوں نے مورد الزام نہیں ٹھہرایا لیکن کہہ رہے بس ہے یہ صورت حال. اچھا روبی سلیم صاحب ایک ہیں، ان کا تعلق بھی مائکرو فون سے ہے اور یہ ہمارے پروگرام یہ کہہ رہی ہیں، انہوں نے مجھے فون کر کے بتایا تھا ان پر پرائیویٹلی گھر پر کہ بھائی میں آپ کے پروگرام شروع سے سنتی ہوں. سیما صاحب اور آپ لوگ جو مل کر جس مہمان کو بلاتے ہیں وہ اتنے چنیدہ مہمان آپ کہاں سے لاتے ہیں، یہ ان کا سوال تھا. اٹس اے ٹاپ سیکرٹ. ٹاپ سیکرٹ بڑا اچھا جملہ ہے. لیکن وہ بہت خوش ہیں ہمارے پروگرام سے، بہت شکریہ. اور وہ خود بھی مائکرو فون کی دنیا سے ان کا چونکہ تعلق ہے اس لیے وہ کہتی ہیں کہ آپ لوگوں کا انداز مجھے بہت پسند ہے اور کوشش کرتی ہیں. آپ اپریشیٹ کر رہی ہیں روبی صلاحیت. آپ کے لیے خوبصورت شعر کہ کیونکہ آپ محبت سے مائکرو فون سے آپ کا سامنا ہے اور مائکرو فون سے محبت کے ساتھ ہی پھر آپ رشتہ نبھاتے ہیں. بے شک. وہ کہتے ہیں گلابوں کی طرح دل اپنا شبنم میں بھگوتے ہیں، گلابوں کی طرح دل اپنا شبنم میں بھگوتے ہیں، محبت کرنے والے خوبصورت لوگ ہوتے ہیں. کیا بات ہے روبی سلیم صاحبہ. میں تو شاید اپنا حق ادا نہیں کر پایا جس انداز سے مجھے آپ کے بارے میں کہنا چاہیے تھا، لیکن سیما صاحبہ نے جو شعر سنایا ہے بات یہ نہیں کہ آپ کو، بات یہ کہ ہم نے کہہ دیا، حق ادا کر دیا. کیا بات ہے کیا بات ہے. سیما صاحبہ نے کس قدر خوبصورت، لیکن آپ نے جس انداز سے جس خوبصورت شعر سے ان کو نوازا ہے، واہ واہ کیا کہنا ہے. یہ نمائندگی ہو گئی نا. کاش مجھے اچھے اچھے شعر یاد ہوتے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو ہر ایک کام نہیں دیتا. یہی بات ہے. جی اچھا تنویر صاحب آپ کو شاعری سے کتنی دلچسپی ہے؟ شاعری سے اتنی دلچسپی ہے کہ کوئی اچھا شعر جو مطلب جب آپ کے پاس الفاظ نہ ہوں اپنے جذبات خیالات کا اظہار کرنے کے لیے تو بعض اوقات میں نے دیکھا کہ ایک شعر جو ہے وہ کام کر جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے پروگرام میں جو ہے کمرشل بھی بڑے کام کر جاتا ہے، اس لیے آپ سے میں کہوں گی تھوڑی دیر خاموش رہیں. بڑھتے ہیں ہم کمرشل بریک کی جانب، واپس آتے ہیں تو آپ سب ہوں گے ہمارے ساتھ. جناب ایک بار پھر آپ سب کے ساتھ ہیں اپنا کراچی FM کے ساتھ ایک صحیح سچا رشتہ جو آپ سب سے جڑا ہوا ہے، اور اس جڑے رشتے کی ہم سب دعا کرتے ہیں کہ آپ سے یہ رشتہ جڑا ہی رہے محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ. دنیا میں ذرا کہ محبت اور خلوص نہ ہو تو یقین کیجیے دنیا جو ہے وہ بیکار ہے. اور کہتے ہیں دل کا بیکار سے مشورہ، ہو سکے تو ان سے مل، لیکن کبھی کبھی ملنے میں فائدہ ہو جاتا ہے. بہت سارے میسیجز جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے ہم سفر ہے. ابھی غزالہ نسیم کا میسج آیا بڑا اچھا کہ محبت کرنے والوں جیو. بہت شکریہ غزالہ، آپ نے پروگرام میں شامل ہوئی، آپ نے پروگرام میں میسج کیا. اس کے علاوہ ایک اور میسج ہے ہمارے پاس، کنیز فاطمہ کا میسج ہے بہادر آباد سے، اور وہ کہتی ہیں کہ پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے، بڑا مزہ آ رہا ہے. جو ایک آپ لوگوں کی ہنسی اور جو قہقہوں کی برسات ہے اس سے زندگی کا پتہ چل رہا ہے، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے میرے دکھ بہت دور ہو رہے ہیں. کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے. ہماری خوشی ہے تنویر صاحب کہ ہماری باتوں سے کسی کے دکھ دور ہو رہے ہیں. ہاں جشن غم. جی جشن غم. اور یہ کہوں کی جو بارش ہے یہ بھی بہت اچھی چیز ہے، یقیناً کہا لگانا چاہیے. بالکل لگانا چاہیے. نا کہ کیسے ایک لفظ میں بیان کروں دل کو کس بات نے اداس کیا. ہاں کہا لگا کے کتنی بڑی بات ہے، کتنی چھوٹی مشکل ہے. وہی بات ہے نا کہ چھوٹا سا شعر جو ہے وہ مطلب ایک آپ کی پوری کائنات کی وہ کر دیتے ہیں. یہ ہے کہ آپ جیسے دریا کو کوزر میں بند کر لیتے ہیں تو وہ اشعار کی یہی خوبی ہے بہت. اب جیسے مجھے یہ اپنی میرا ہے، مطلب میرا کی گفتگو بڑی ہنسی آتی ہے مجھے. انگریزی سے وہ بولتی ہے خاص طور پر. اچھا اس نے کہا کہ میں نے انگریزی سے صبح کر لی تو مجھے مزہ آتا ہے. اور وہ بڑے اطمینان سے ڈان کا اخبار اس کو بولتے تھے، لیکن انگریزی انہیں معاف نہیں کرے گی چاہے وہ تو انگریزی سے معاف نہیں کرے گی. جیسے وہ انہوں نے پتہ نہیں کس، خیر بڑی بات ہے، کسی بھی بہت بڑے ہیرو کے لوگوں نے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ انہوں نے ملک کے لیے بڑا کام کیا.
पाकिस्तान का तरारा लिखने वालों की बात करें तो खैर अच्छा, अभी वो सिराज साहब की कॉल थी और सिराज साहब ने बहुत अच्छी बातें कही और मैं चाहूंगी कि वो हमारे सामईन तक पहुंचे। जी जरूर कीजिए। उन्होंने कहा मोहब्बत बहुत प्योर जज्बा है और हमें पाकिस्तान से मोहब्बत उसी तरह जिस तरह मोहब्बत करनी चाहिए किसी को भी उसी तरह करनी चाहिए। और बाकी अगर हम पाकिस्तान से मोहब्बत करें और पाकिस्तान का हक अदा करें तो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ पहुंच जाए। एक और बात उन्होंने जो कही कि वो जब अभी हमारे जो इलेक्शन हुए, इलेक्शन में जिन लोगों ने वोट डाला तो यकीनन उन्होंने मोहब्बत करी, मोहब्बत से वोट डाले, मोहब्बत से डाला। और सीमा ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं जब वोट डालने गई तो मैंने देखा कि लोग लंबी लंबी लाइनों में लगे हुए और वो गर्मी के दिन थे, तेज धूप निकली हुई है, धूप में खड़े हुए हैं जवान बूढ़े बच्चे, यहाँ तक कि बाज लोग तो जो मतलब मरीज थे वो भी व्हील चेयर पर आए हुए हैं। तो वाकई ये मोहब्बत थी वोटर्स की कि उन्होंने अपने अपने लीडरान को अपने अपने जिसको भी उन्होंने मुंतखब करना चाहते थे उनको वोट डाला। तो वाकई बहुत मोहब्बत से वोट डाला है। बिल्कुल। तो यहाँ पे मैं तो मोहब्बत से वोट डाला, लेकिन क्या हमें जवाब भी उनकी तरफ वही मैं कहना चाह रही हूँ कि हमारे जो लोग उन वोटों के जरिए सिलेक्ट होकर आए हैं, मेरी उनसे एक गुजारिश है, दरख्वास्त है कि प्लीज उस मोहब्बत का मान रखिए। वो जो लंबी लंबी लाइनों में लग के मोहब्बत से आके लोगों ने आपको वोट दिया, आप पर इत्मीनान किया, उन्होंने अपनी जो अमानत थी उसको इस्तेमाल किया मोहब्बत के साथ। प्लीज आप भी अपनी उस अमानत को मोहब्बत का जवाब अदा करने के लिए निभाइए। वो बेगानगी जो हो जाती है हम वोट लेने के बाद, जो हमसे बेगाना हो जाती है, वो बड़े अफसोस की बात है। वो बस बार बार याद दिलाना पड़ेगा। अच्छा, इसी से हम जिससे मोहब्बत करते हैं उनसे याद दिलाते रहते हैं ना, तुमसे मोहब्बत करते हैं, तुम भी हमसे मोहब्बत करो। हम तो बस शायद हमें उन्हें अच्छा, ये चीज आपने बाहर बहुत देखी होगी, अगर आप इंग्लिश फिल्में देखें या आप उनके नॉवेल्स पढ़ें, हर थोड़ी देर के बाद जो आई लव यू आई लव यू अरे हाँ, मैं कल सोच रही थी एक बात सरी साहब कि हमारे यहाँ तो मोहब्बत को बड़ा एक नेगेटिव सा बुरा सा लफ्ज समझा जाता है अभी। मतलब हम लोग ये लफ्ज बोलते हुए शर्माते हैं, हिचकिचाते हैं। हमने उसका खाना एक वो बना लिया ना, गलत किया है हमने। असल में हम मोहब्बत के मायने रोमांटिक लफ्ज वहाँ से निकालें। भाई, एक बाप को बेटे से मोहब्बत होती है, एक उस्ताद को अपने शागिर्द से मोहब्बत होती है। वही ना, मैं कभी अपनी शागिर्दों से मतलब इवन अगर मैं वो जो बच्चियां हैं उनसे भी कभी कह दूं आई लव यू, और वाकई मुझे तो अपनी स्टूडेंट से नहीं करती होना चाहिए, बिल्कुल। तो वो हैरानी से देखती है ये क्या बात है। टीचर भी मतलब ये तो नफसियात पढ़ाती हैं काम से। हमारे आगे तो घटिया फिल्में होती हैं, पेड़ के गिर जो नाच नाच के गाते हैं दूसरे के पीछे आई लव यू, मैं तो मुझे तुमसे मोहब्बत है। बस हमने मोहब्बत को वहीं तक महदूद कर दिया, वहाँ से निकालिए। सीरियस बात एक करना चाह रहा हूँ मैं, वही नहीं मजाइया बातें हैं। नहीं, मैं यहाँ पे इस तरह तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ। मोहिनी सैयद साहब जो हैं बड़ी संजीदगी से गुफ्तगू कर रहे थे और हमारे म्यार की बात कर रहे थे, प्रोग्राम्स की, रेडियो के प्रोग्रामों की। कहने कि जहां तक आपके 107 की बड़ी तारीफों कर रहे थे और कहने कि बिलखुसूस जो सुबह का आपका ये प्रोग्राम है उसका म्यार बहुत अच्छा है, लेकिन क्या बाकी रेडियो वाले भी यानी दूसरे एफएम्स की तरफ या रेडियो पाकिस्तान, आज मुझे नहीं मालूम कि इसकी तरफ इशारा था, सिर्फ लफ्ज रेडियो उन्होंने इस्तेमाल किया था। क्या रेडियो अपना हक अदा कर रहा है इस कौम को बनाने के लिए या कौम को बिगाड़ने के लिए अपना हक अदा कर रहा है? भाई, जो हमारा काम है मोहब्बत, और मोहब्बत से प्रोग्राम पेश करना, हम अपना काम कर रहे हैं। और वो जो लोग जिस तरह से काम कर रहे हैं वो अपने काम को बाकायदा वो अच्छा करें, और आपका जो मैसेज, आपका ये शिकवा जो यकीनन उन तक पहुंच भी जाएगा, पहुंच रहा होगा, क्योंकि आवाज की दुनिया तो बहुत वसी है। उनके लहजे में ऐसा था कि जैसे शायद रेडियो अपना काम पूरा कर नहीं रहा, नहीं कुछ ऐसा कहना चाह रहे थे। ओके, हर एक की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। एक्चुअली मास्टरपीस बनाने के लिए ना, जैसे इन्होंने कहा कि इनको प्रोग्राम बहुत अच्छा लग रहा है, तो यहाँ हमारे इर्द गिर्द मोहब्बत है, और मोहब्बत के बगैर कोई भी आप काम करेंगे वो काम अपनी खूबसूरती की इंतहा को नहीं पहुंच सकता। ये बात तो वैसे सच है। मोहब्बत की चाशनी जो है ना वो हर काम में होनी चाहिए, यानी यहाँ तक कि कोई खट्टी चीज भी आप बना रही हैं बिल्कुल मोहब्बत से बनाए, भी मोहब्बत की चाशनी होनी चाहिए। हकीकत है, खाना बनाने के लिए लोग समझते हैं कि शायद बहुत माहिर होना जरूरी है। मैं कहती हूँ खाना बनाने के लिए सिर्फ आपके अंदर मोहब्बत के जज्बात हो कि आप खाना पकाते हुए ये सोचते जाएं कि आप जिनके लिए बना रही हैं वो खाएंगे, खुश होंगे। अब देखिएगा खुद ब खुद जायका। एक शादी में मैंने देखा बड़ा अजीब नजारा था, बिरयानी उन्होंने ली, उसको मसाले में रखा था और 7 गाजर का हलवा भी उसमें डाल दिया। उनको मेरे हाल में ये होगा
शायद अब उनको मिलेगा नहीं। पता नहीं हमारे आवाज के मैंने मुझसे रहा ना गया, मैंने उससे पूछा कहना भाई मैं खट्टे मीठे का आदि हूँ, खट्टे मीठे का, स्वीट एंड सॉर। स्वीट एंड सोर। आपने बहुत मजे की बात बताई, लेकिन मुझे यही लगता है कि उनको लगता होगा कि इतना रश है यहाँ पर, तो पहले ही सब कुछ संभाल के ले जाओ। अरे नहीं सीमा, इतना खाना जाया हो रहा होता है। अच्छा वैसे मुझे आइसक्रीम खाने का बड़ा शौक है। कल खाई होगी आपने? कल मैंने खाई धमाका। अच्छा जिस शादी में शायद आइसक्रीम होती है तो मैं पहले से निकाल के लाके एक दफा मैंने रख लिया कि यार कहीं ऐसा ना होगा न मिले बाद में, मालूम पिघल गई। सारी बातों के साथ इतनी अच्छी बातें हो रही हैं। अल्लाह करे कि ये हम सब कहकों की बरसात में जो है एक दूसरे का ख्याल भी रखें और मौसीकी भी सुने कि मौसीकी जो है रूह की ग़िज़ा है। एक बहुत खूबसूरत फिल्म थी गाइड, उसका ये नगमा मुझे इतना मजे का लगता है, शायद मेरे ख्याल में गाइड का ही नगमा है। एक बार फिर आप सबके साथ है अपना कराची में FM 107 में, मैं हूँ आपके साथ सीमा रज़ा रिदा और डॉक्टर फजलुल्लाह सिद्दीकी साहब इस प्रोग्राम के आपके मेजबान, सीनियर मेजबान हम सब, और प्रोग्राम में मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद है इस वक्त हमारी मेहमान तनवीर इशरत साहिबा, जो सोशल साइंटिस्ट भी हैं और टीचर मोटिवेशन पे भी आपने बहुत काम किया है, काम कर रही हैं, किया भी है। जी तो तनवीर मुझे ये बताइए कि हम थोड़ा सा आपसे बात करते हैं कि आप सोशल साइंटिस्ट भी हैं और टीचर मोटिवेशन पे आप क्या कहना चाहेंगे, जो आपके पास एक डिग्री आ चुकी है इसकी, तो कैसे मोटिवेट करती होंगी आप लोगों को, क्योंकि नफ्सियात भी आप लोगों की जानती हैं। जी सीमा, जैसे अभी फरीद साहब ने कहा कि मोहब्बत इवन अपने मतलब एक उस्ताद को अपने स्टूडेंट से, अपने तालिबे इल्मों से मोहब्बत करनी चाहिए। एक्चुअली मोटिवेशन, टीचर्स मोटिवेशन वही है, मोहब्बत। और अगर टीचर की मोटिवेशन ना हो और टीचर के अंदर मोहब्बत ना हो और उसके अंदर ये जज्बा ना हो कि मुझे अपने स्टूडेंट के अंदर तब्दीली लानी है और पॉजिटिव चेंज लानी है, तो आप यकीन करें कि वो जो तदरीस का अमल है वो आगे बढ़ ही नहीं सकता। तो टीचर मोटिवेशन यही है कि जब एक उस्ताद जो है वो दिल से ये चाह रहा हो कि ये जो मेरे सामने बच्चा या बच्चे बैठे हुए हैं इनके अंदर एक मस्बत तब्दीली आ जाए, ये अभी जिस लेवल पर है उस लेवल से आगे चले जाए। और टीचर की मोटिवेशन होती है जो स्टूडेंट में एक तजस्सुस पैदा करती है, इल्म का शौक पैदा करती है। इवन ये कि अगर आपको टीचर अच्छा ना लगता तो आपको सब्जेक्ट से भी नफरत हो जाती है। तो ये टीचर का बहुत अहम रोल होता है, बहुत अहम रोल होता है मोटिवेशन के हवाले से। उसको खुद भी मोटिवेट होना है, अगर वो खुद ही मोटिवेट नहीं होगा तो स्टूडेंट्स को कैसे मोटिवेट करेगा। जी सही कहा। मैंने इस पे जो रिसर्च करी वो पब्लिक प्राइमरी स्कूल्स पर रिसर्च करी मैंने, टीचर्स पर। और मैं जब फील्ड में नहीं गई थी तो ऐसा लगता था कि शायद हमारे टीचर्स जो हैं गवर्नमेंट स्कूल्स के टीचर्स वो मोटिवेट नहीं हैं या वो शायद अपनी जिम्मेदारी सही से पूरी नहीं करे। लेकिन जब मैं स्कूलों में गई, यहाँ कराची के स्कूलों में मैंने किया, मुझे और इतना अंदाजा नहीं, तो कराची के स्कूल जो गवर्नमेंट स्कूल स्लम एरियाज में भी हैं, एक एवरेज क्लास जहाँ पे रहती है वहाँ पे भी मैंने देखा नहीं, हमारे टीचर्स अभी भी मोटिवेटेड हैं, अभी भी हमारे जो प्राइमरी स्कूल टीचर्स हैं वो अपना रोल अदा कर रहे हैं। अब मेरा ख्याल है कि जिम्मेदारी माशरे पर भी आयद होती है कि हम टीचर को क्या मकाम दे रहे हैं। गो के टीचर का मकाम बहुत बहुत ऊंचा है, बहुत मुकद्दस काम है, लेकिन टीचर फिर भी एक है तो इंसान, उसको भी एक एप्रिसिएशन चाहिए, उसको भी एक रिस्पेक्ट चाहिए, उसको भी एक मकाम चाहिए। तो हमें भी वो चीज टीचर को देनी होगी, तो फिर हम टीचर से एक्सपेक्ट करें पूरी तरह कि हाँ टीचर अपना रोल अदा कर रहा हो। हमारे यहाँ मोटिवेट है, रेसिप्रोकल है। हाँ। हम जितनी टीचर्स की इज्जत करेंगे उतनी ही मोहब्बत से वो हमें पढ़ाएंगे। हाँ, और टीचर मतलब उसका हक है, टीचर का हक है कि रिस्पेक्ट की जाए। बहुत बड़ा मुकाम होता है टीचर का, उसको उस्ताद उर्दू में कहते हैं, और उस्ताद की जो इज्जत और जो मतलब यूं समझे ना कि आप एक बच्चे की शख्सियत की तामीर कर रहे हैं, उस्ताद के जिम्मे है। तो आप एक कंप्यूटर बनाने वाले को, एक जहाज बनाने वाले को जब आप रिस्पेक्ट दे रहे हैं, तो जो कि इंसान की शख्सियत की तामीर कर रहा है उसका मकाम मर्तबा वाकई बहुत ज्यादा है। बेशक सारा खेल मोहब्बत का है। इसलिए मैं एक हमारे बड़े अच्छे कॉलर हैं, हमेशा करते हैं, खुर्शीद बैटरी वाला साहब, उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की, मैं आपकी खिदमत में पेश करूं। वो कह रहे हैं कि मोहब्बत का सही मजा
कांटों की चुभन के बाद ही मुमकिन है। अरे ये बात तो हकीकत है ना। देखिए रोशनी क्यों रोशनी है, रोशनी की अहमियत क्यों है, क्योंकि अंधेरा है। अगर अंधेरा ना हो तो रोशनी पे मुझे याद आया वो बैटरी वाला साहब है, और मोहब्बत तो है ही कांटों पे और कांच पे चलने का नाम। बैटरी वाला साहब आपकी बैटरी से, जैसा कि हमारी तन्वी साहबा ने कहा कि उससे रोशनी होती है, लेकिन उसमें करंट है। हाँ करंट, वो करंट दरअसल कांटे हैं। हाँ। और वो कांटे और वो करंट ना हो तो उसमें रोशनी ना हो। क्या बात? तो मोहब्बत जो है वो इन कांटों हुई की चुभन से, मोहब्बत की रोशनी हुई, रोशनी जिंदगी का रास्ता दिखाती है। और जब दिखाती तक है। कांटे न चुभे आपको मोहब्बत का एहसास नहीं होता। अच्छा, इसी दौरान हुमा बेग का मैसेज आया हमारे अच्छा। पास, प्रोग्राम वो सुन रही हैं और जरा बड़ी मारूफ शायरा भी हैं और उसके अलावा जो है वो स्टोरी राइटर भी हैं। उन्होंने भेजा है कि फिर से निकले हैं तलाशी जिंदगी में, फिर से निकले हैं तलाशी जिंदगी में, दुआ करो कि इस साल कोई बेवफा ना मिले। क्या करें? अरे ये क्या बात हुई भाई? हुमा साहबा ने पिछले दिनों मुझे एक बेवफा तो मिलेंगे, बहुत मिलेंगे। हुमा साहबा ने मुझे एक तराना सुनाया। अच्छा। कौमी तराना, बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। कब सुनाया उन्होंने आपको? बस अनकरीब बहुत ही, अब ये बताऊंगा नहीं वरना आप कुछ और सोचने लग जाएंगी। नहीं हरगिज नहीं, मेरा जहन बहुत साफ है। नहीं मैं ये कह रहा हूँ वो तराना वो आपको भी सुना चुकी है और वो अब आपको लिखा हुआ देंगे इंशाल्लाह। तराना ही सुनाया है, कोई गजल या गाना तो सुनाया नहीं। आप बड़ी हंसमुख हैं हमारी। और इनका एक वो है ये बड़ी चटोरी, इनको तो नहीं कहूँगा, चटोराज, इन्होंने एक इदारा कायम किया चटोराज। बहुत खूबसूरत खातून है, बहुत अच्छी, बहुत माशाल्लाह, क्या गुफ्तगू करती है, क्या रवानी है। हाँ। बहुत अच्छी खूबसूरत। कभी भी फोन करो कौन है कहाँ से, ये हमारे अंदाज से पूछते हैं जैसे रेडियो पर कोई पूछता अच्छा, है। इसके साथ ही जनाब और भी मैसेज है हमारे पास आए। ये मैसेज है हमारे पास हुसैन अब्दुल्ला है, वो कहते हैं कि कभी दिल पर भरोसा मत करें आप, क्योंकि दिल जो है वो राइट साइड पे नहीं होता, लेफ्ट साइड पे होता है। तो ये बहुत सारे मैसेजेस हमारे पास साथ आ रहे हैं। मैं मेडिकली आपको बताऊं, ऐसे केसेस भी हैं कि हाँ राइट साइड पे भी, आपको भी इल्म होगा, राइट साइड पे भी दिल होते हैं। बिल्कुल होते होंगे यकीनन। आपका किस तरह से? मैं तो बीच में हूँ, दरमियान में हूँ। ये कैसे दिल और है? ये कमाल का है दिल। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ, धड़कता भी है। मानिए अल्लाह ताला। हाँ। आप धड़क रहे हैं तो आप बोल रहे हैं ना, माशाल्लाह अल्लाह ताला धड़कता है। दिल। धड़कता हुआ दिल है आपका वाकई। और इसी धड़कते हुए दिल के साथ हम प्रोग्राम भी कर रहे हैं और आपसे गुफ्तगू कर रहे हैं और एक खूबसूरत नगमा भी आप सबको सुनवाने जा रहे हैं। आइए सुनते हैं। अपने कराची FM 107 में हम हैं आपके साथ और वक्त इतनी तेजी से गुजरता जा रहा है कि कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करें, वक्त को कैसे रोकें। हम वक्त को रोक नहीं सकते, लेकिन हम जो लोग रूठ गए हमसे, जो लोग नाराज हैं किसी बात पर हमसे, तो हम उनको तो मना सकते हैं, हम उनको तो रोक सकते हैं और ये हमारा काम होना चाहिए। हम हर वक्त हम सोचते हैं कि जो पिछले साल गुजर गया, हम जितनी कोताहियां की हैं, जितनी हमने गलतियां की हैं, हम आने वाले साल में जो है उनका कफारा अदा करेंगे। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके पास एक पूरा दिन गुजारने के बाद जो है वो रात आती है, तो सोने से पहले अपनी अकाउंटेबिलिटी को सामने रखें और अपना एहतिसाब करें कि आपने आज क्या किया, क्या नहीं किया, कितनों का दिल बढ़ाया, कितनों का दिल दुखाया, कितने अपने काम किए। मेरा ख्याल है कि रोज का काम अगर रोज हो जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा। क्यों फरी साहब? बिल्कुल सही कह रही हैं। आज रात को जब हम तीनों लेटेंगे और सोचेंगे, अपने एहतिसाब करेंगे, मतलब आप सुनिए मैं क्या कह रहा हूँ, जब अभी आप ही ने कहा, तो जब हम अपना एहतिसाब करेंगे सोने से पहले, तो हमें यकीनन ये खुशी होगी कि हमने 9 से 11 तक तो कम से कम अच्छा वक्त गुजारा। ये भी नहीं कुछ कह सकते हम, पता नहीं किसको हमारी बात अच्छी नहीं, आज नहीं, यकीनन। अच्छा सिर्फ एक बात मैं ऐड करना चाहूंगी। आपने कहा कि पिछला साल जो गुजर गया, हाँ जाहिर है कि हमसे बहुत सी गलतियां हुई, बहुत सी नादानियां हुई, तो ये मत नहीं कह सकते हम कि हम ये कहें कि पिछले साल जो गलतियां नादानियां हुई अब हम इस साल गलतियां नादानियां नहीं करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। हाँ ये जरूर कहिए कि जो गलतियां पिछले साल हुई उनको इस साल नहीं दोहराएंगे और नई गलतियां करके सीखेंगे। वो कहते हैं टू ऑल इज ह्यूमन, इंसान खता का पुतला है। हाँ, लेकिन तो हर दफा एक नया खता करता है और माफी मांगता हाँ, है। नई गलती करके सीखिए, पुरानी गलतियों को मत दोहराइएगा। बेशक। जी। अच्छा, ये आप किसका मैसेज आपके पास है? जी, एक साहब बहुत ही खूबसूरत मैसेज उन्होंने दिया। ये अली मोहम्मद साहब पंजाब चौरंगी से थे। वो कहने लगे कि ये बड़ी खुशी की बात है कि दुनिया जो है वो दुखों की और खुशियों की आमाजगाह है, दोनों चीजें हैं, लेकिन आप अपने प्रोग्राम में सिर्फ खुशियों को, अच्छी अच्छी बातों को लाते हैं। मैंने कहा जनाब दुख की बातें अगर हम यहाँ शुरू करते हैं और ऐसी चीजों के सब इशारे शुरू करते हैं जिससे इंसान के जहन में एक बोझ बने, वो तो सारा दिन ही हो रहा होता है। तो क्यों हम थोड़ी देर 2 घंटे जब आपस में मिल बैठते हैं, हाँ। तो क्यों ना अच्छी अच्छी मीठी मीठी बातें। असल में देखिए, ये हमारा जो प्रोग्राम होता है एक महफिल होती है, इसमें अगर आप
आप गौर करें, इसमें दुखों की बातें भी हैं, इसमें परेशानियों की बातें भी हैं, लेकिन उन सब का जो उन सबको अगर आप यकजा करें तो वो खुशी की तरफ का रास्ता जाता है। जश्न गम होता है। हम इसको कहते हैं कि दिलों की उलझनें बढ़ती रहेंगी अगर कुछ मशवरे वहां ना होंगे। आपके मैसेजेस आते हैं, आपकी कॉल्स आती हैं, उनके जरिए हम वो बातें करते हैं, तो उसको हम कहते हैं आओ दुखों से दूर चलें। तो ये महफिल है, ये कोई सीमा रजा का प्रोग्राम नहीं है, कोई ये डॉक्टर फजल सिद्दीकी साहब का प्रोग्राम नहीं है, ये आप सबका प्रोग्राम है। आपसे महफिल सजती है। और ये जिंदगी में याद रखिए, जो टीम वर्क होती है, जो एक हम का जो सीखा होता है ना, हम के सीखे में जो है पूरी एक कायनात छिपी हुई है। जब भी तुम हर चीज को फतेह कर सकते हो। मोहब्बत फातेह आलम ऐसी नहीं होती, वो सब मिलकर काम करते हैं तो बात बनती है। जो ये आपका शो है, आप सबका शो है। आप इस शो से अगर आप सब चले जाएं तो ये शो हो ही नहीं सकता। इस बात को अपने आप दिलो दिमाग में बैठा लीजिए। तो आपके दुख हमारे दुख, आपकी खुशियां हमारी खुशियां, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैं कहना चाहूंगी कि किसी ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि इस्लाम का कौन सा काम बेहतर है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर उसको सलाम करना जिसको तुम जानते हो या नहीं जानते हो, और दूसरा काम है कि मिस्कीन को खाना खिलाना। तो आप ये जरा सोचें कि जाहिर है कि जब हम किसी को सलाम करते हैं, सलाम अल्लाह का नाम है, हम सलाम करते हैं, सलामती भेजते हैं, वो हमको जवाबन हम पर सलामती भेजता है। और हम जब किसी मिस्कीन को खाना खिलाते हैं, किसी भूखे को खाना खिलाते हैं, तो मुझे भी खिलाइएगा तो उसके बाद ना वो उसके दिल में जो दुआ निकलती है ना, बात ये है। तो ये जो इतनी अच्छी बातें होती हैं, तो कहते हैं ना अच्छी बात कहना भी सबका है। तो इन बातों को मास्टरी में आम कीजिए, इनको फैलाइए। यकीन कीजिए मेरा और आपका काम यही है। बेशक, बिल्कुल सही फरमाया आपने। एक छोटी सी बात करूँ, एक छोटी सी बात हम बिल्कुल करेंगे और बढ़ते हैं यहाँ पर कमर्शियल ब्रेक की जानिब, बल्कि एक छोटा सा टाइम चेक भी है और मुलाकात करते हैं इसके बाद। दिलान एक बार फिर आप सबके साथ हैं और कमर्शियल ब्रेक के बाद हमारी वापसी हो गई, क्योंकि वक्त ज़ाहिर के है कम और आपसे करनी है बहुत सारी बातें। तो जिंदगी में जितनी भी अच्छी बातें हो आप उनको अडॉप्ट करें और आपका काम ये है उन बातों को आगे फैलाना। अगर आपको कोई बात हमारी अच्छी लगी है तो उसको जरूर माशरे में आम कीजिएगा। अगर कोई तकलीफ पे बात कर दी हो और कोई गैर अखलाकी बात अगर मुंह से निकल गई हो तो उसके लिए हम माफी चाहते हैं। किसी को कोई मकसद ऐसा नहीं होता, लेकिन कोशिश ये कीजिए कि अच्छी बातों को आम कीजिए। अच्छी बातें करने के लिए हमें तनवीर इरशाद को बुलाया अपने प्रोग्राम में, तो उनसे भी हम बात करें। क्यों फरीद साहब? जी बेशक तनवीर इरशाद साहबा की बातें तो यकीनन न सिर्फ अच्छी हैं बल्कि इंतहाई दिलचस्प और दिल मोह लेने वाली हैं। और एक चीज मैं पैगाम देना चाहूंगा लोगों को कि अच्छी किताबें पढ़ें तो उससे इंसान के अंदर बड़ी सी एक तक़वा सी पैदा होती है। बिल्कुल सही बात है। किताब जो है यूं समझें कि जो शख्स भी एक किताब लिखता है, उस किताब में उस शख्स की जिंदगी के पूरे तजर्बात और मुशाहिदात का निचोड़ होता है। तो आप यूं समझें कि एक किताब पढ़ के आपने पूरे एक शख्स की जिंदगी को पढ़ लिया। बहुत जरूरी है, मतलब अच्छा बोलने के लिए पढ़ना और सुनना बहुत जरूरी है। अगर आप सुनना और पढ़ना नहीं जानते तो आप अच्छा बोल नहीं सकते। और एक पॉडकास्टर को तो बहुत जरूरी है पढ़ना और बोलना, उसके कि कौन सी बात किस उसमें कहनी चाहिए। बहुत है, हमें कब बोलना है, कितना बोलना है, क्या बोलना है, किससे बोलना है, ये सीखना पड़ता है। कौन हमारा सामने है, कौन हमारे सामने है, ये हमारी ट्रेनिंग होती है एक तरह से। और हम लोग इसलिए और भी मुश्किल में होते हैं कि हम लाइव प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो बहुत तोड़ के बोलना पड़ता है। आप अपने आप को मैसेज मैं अपने आप को मैसेज दे रहा हूँ कि बसा औकात में कोई ऐसी बात यकीन कह जाता हूँ। बसा औकात नहीं, हर वक्त। अच्छा, हर वक्त कह जाता हूँ जो लोग सुनते हैं ये क्या फरीद ने कुछ मैसेजेस जो है वो मैं रोक लेती हूँ। आपके जो होते हैं मैं रोक लेती हूँ कि नहीं फरीद साहब आप सुधर जाएंगे, आप सुधर जाएंगे। अच्छा सुनाइए बिल्कुल अच्छा से मैसेज। नहीं आपकी बात, लेकिन बहरहाल ये होता है जिंदगी में। टार्ज़न का मैसेज है हमारे पास, बहुत दिनों बाद हमें मैसेज दिया। वो कहते हैं कि बहुत मजा आ रहा है प्रोग्राम में और बहुत देर से मेरी आंख खुली, सर्दी बहुत है इसलिए, लेकिन अच्छा लग रहा है प्रोग्राम में। तनवीर साहबा की आमद में प्रोग्राम को 4 चांद लगा दिए। अच्छा, इसे थोड़ी सी तकलीफ के साथ मैं टार्ज़न साहब से पूछना चाहूंगा कि ये टार्ज़न क्या मतलब आपका तखल्लुस है, क्या है वाई टार्ज़न? अब ये मैसेज हमें बताएंगे वो, हाँ यकीन बताएंगे। टार्ज़न अभी भी होते हैं ये है ना, बहुत बहादुर हो। हाँ, बहादुर दलेर। एडवर्ड राइस ने इसको क्रिएट किया था 1947 में और न्यूयॉर्क टाइम्स में ये खूबसूरत कैरेक्टर है। बहुत खूबसूरत। एडवर्ड राइस ने 1947 में न्यूयॉर्क में इसको छपना शुरू किया था। अच्छा ओके, हमने प्रोग्राम के बिल्कुल इख्तिताम के करीब तर होते जा रहे हैं। तभी बहुत सारी बातें प्रोग्राम में हुई, तो कोई एक ऐसी बात जो खास संडे अगर आपने कोई बहुत अच्छा गुजारा हो, क्योंकि एक छुट्टियां जो होती हैं वो हमें ताज़ादम करती हैं, फ्रेश करती हैं, तो इस हवाले से कोई आपकी कोई बात हो जहन में?
بتائیے. سنڈے بہت اچھا گزارا ہو, تقریباً تمام سنڈیز ہی اچھے گزرتے ہیں. ظاہر ہے کہ اس میں آپ کو ایک آپ نے جو 6 دن گزارے ہوتے ہیں ان 6 دنوں سے ہٹ کر آپ کو ایک دن ملتا ہے. کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ یہ جو سنڈے کا دن ہے وہ آپ کا اپنا دن ہے, آپ مطلب اپنی مرضی سے جو چاہیں کریں. سب سے پہلے صبح سے ہی شروع ہو جاتا ہے کہ آپ اپنی مرضی سے ہوتے ہیں. باقی 6 دن جو ہے آپ شاید اپنی مرضی سے نہیں اٹھ رہے ہوتے, لیکن سنڈے کو آپ کو یہ ہوتا ہے. پھر سنڈے کو بعض اوقات بلکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ بہت غیر متوقع واقعات بھی پیش آ جاتے ہیں. مطلب آپ توقع نہیں کر رہے تھے کسی گیسٹ کے آنے کی, وہ آ جاتے ہیں. کوئی آپ کا فیملی ممبر آپ کو کوئی ایک کام دے دیتا ہے, اچانک سے کسی کی کال آ جاتی ہے, کوئی میسج آ جاتا ہے. میرے لیے سنڈے میں یہ ہوتا ہے سیما کے جیسے میسیجز میں بہت کم مطلب میسیجز پہ کوئی رسپانس ریٹرن کر پاتی ہوں, لیکن سنڈے کو کبھی کبھی میں ریٹرن کر دیتی ہوں. میسج کوئی آیا تو اس میسج کا جواب دے دیا, تو لوگ اکثر سمجھ جاتے ہیں کہ اچھا آج تم فری ہو. تو سنڈے بہت خوبصورت دن ہے اور بچپن میں بھی بہت اچھا لگتا تھا, اب بھی بہت اچھا لگتا ہے. لیکن اگر ہم دکھوں کی بات کر رہے ہیں, ہم جشن غم کی بات کر رہے ہیں, لیکن اگر کبھی آپ دکھ میں ہو تو سنڈے کا دن نا بہت لمبا لگنے لگتا ہے. بڑا مشہور گانا ہے, وہ سن لینا چاہیے. نعمت ہے. جی جی, ایک بڑا مشہور گانا ہے انڈیا کا, آنا سنڈے کے سنڈے. یاد ہے آپ کو سیما صاحب؟ مجھے تو یاد. اچھا, میں آپ کو کہوں گا اگلی بات سنائیے گا. اور ایک بڑا مشہور انگلش فلم ہے, اس میں ہے نیور آن سنڈے. کتنا دیکھیں تضاد, ہالی ووڈ کی بڑی مشہور فلم نیور آن سنڈے, اور پاکستانی کہہ رہا ہے, ہمارے ہندوستانی کہہ رہا ہے آنا سنڈے کے سنڈے. اچھا اب دیکھیں کلچر کا تضاد, کتنا تضاد ہے. تو یہ کس سال میں ریلیز ہوئی تھی یہ آنا سنڈے؟ یہ کافی پرانی فلم ہے. یہ فلم کا نام نہیں تھا سنڈے کے سنڈے, بلکہ اس کا گانا ہے آنا سنڈے کے سنڈے. آنا سنڈے کے سنڈے. اور انگلش فلم تھی نیور آن سنڈے, بہت ہی مشہور, بڑی. اب یہ دونوں دیکھنی پڑیں گے. ہاں دیکھیے گا, تاکہ پتہ چلے کہ پرسپیکٹو کیا ہے. اچھا, بس ہمارے پاس بہت کم وقت رہ گیا مطلب یہاں سے جانے کا شو میں, تو کوئی آپ اتوار کے حوالے سے فرید صاحب کوئی اپنی کوئی خوبصورت یاد بتائیں. کوئی اتوار کو سب سے خوبصورت بات یہ ہوتی ہے کہ عام طور پہ لوگ جس کو انجوائے کرتے ہیں کہ وہ دیر سے اٹھتے ہیں, لیکن میں اتوار کو عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ جلدی اٹھتا ہوں. اس کی وجہ تو بچوں کی طرح ہے, بچے اسکول جانے والے دنوں میں تو اٹھتے نہیں, سنڈے کو اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں. کیوں اٹھتا ہوں یہ بھی سن لیجیے. وہ اس لیے کہ سنڈے کے جو اخبارات ہوتے ہیں, ڈان لے لیجیے, اردو کا اخبار, وہ خاصا ضخیم ہوتا ہے. اور ایک دفعہ جب میں پڑھنے بیٹھ جاؤں تو پھر مجھے اور بہت سی چیزوں کے لیے وقت نہیں ملتا, تو میں صبح اٹھ کے اخبار کو چاٹ لیتا ہوں, اس کے بعد پھر باقی کام کرتا ہوں. صحیح. تو یہ ہے سنڈے کا سلسلہ. یہ اچھی بات ہے. مطلب مجھے صرف یہ ہے, یہ آپ لوگوں سے بنوانا ہے, مطلب کہ اچھی بات ہے نا, یہ ہمارے سامعین سن رہے ہیں نا, اتوار کا پروگرام ہے نا, خاص طور اتوار کے دن کو خاص بنانا چاہیے, کیونکہ یہ عام دنوں سے خاص دن ہوتا ہے. خاص دن ہوتا ہے نا. بعض لوگ تو اس طرح خاص بناتے ہیں کہ ناشتہ بڑا تگڑا کرتے ہیں. ناشتہ, یس, بس ناشتے کے اوپر بہت زور دیتے ہیں, ڈبل انڈے کا آملیٹ, چیز آملیٹ, اور یہ آملیٹ اور وہ آملیٹ. چیز آملیٹ آپ کھاتے ہیں؟ مجھے بہت شوق ہے چیز آملیٹ. اور کیسے بناتے ہیں آپ؟ یہ میں خود بناتا ہوں. یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا, لیکن سوال موجود ہوتی ہے کہ نہیں بھیا آپ آملیٹ خود ہی بنائیں. اچھا. ہاں جی, میں یہ کرتا ہوں کہ انڈے کو لیا, تھوڑا سا پھیٹا 2 انڈے کو, اور اس کے اندر چیز میں لاتا ہوں, سلائس چیز, سلائس چیز, اور اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے وہ اس میں پھینٹ لیتا ہوں, اور اس کے ساتھ پیاز اور ٹماٹر, اور میں تھوڑا سا اس میں پودینہ بھی ضرور ڈالتا ہوں, مجھے اس کی خوشبو پسند ہے. اور اس میں نمک, کالی مرچ اگر ڈالیں آپ تو ٹھیک ہے, کوئی لوگ سرخ مرچ ڈالتے ہیں, میں ہمیشہ نمک اور کالی مرچ سے سوال. اس کو فرائی کب کرتے ہیں؟ فرائی میں کب کرتا ہوں, یعنی اس کو پھینٹنے کے بعد اس میں نے چیز بھی لایا, اور اس کے بعد فرائی پین میں, اور فرائی پین آپ بولے نان اسٹیکر, وہ بہت اچھا رہتا ہے. اس میں بالکل ایگزیکٹلی صحیح سائز کا وہ آتا ہے, اور اس میں انڈا ڈال دیجیے, اس کی جو خوشبو نکلے گی, اس کی جو آواز ہوتی ہے پکنے کی, ہاں کیا کہنا ہے. پھر اس کے بعد ڈبل روٹی کے اوپر سلائس کے اوپر بھی مکھن ذرا اچھا خاصا لگائیے, اور بیچ دبا کر اور کھائیے, اور پھر مجھے یاد کیجیے گا. بہت شکریہ. یہ تمام لوگ جو ہیں, آپ نے سن لیا کہ وہ کہہ رہے ہیں ان کو یاد کیجیے گا, آپ لوگ کھائیے گا. تو یہ ایک اسپیشل ریسیپی سنڈے کے لیے آپ لوگوں کے لیے تھی. امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو جو ہے بہت پسند آئی ہوگی. اور فرید صاحب نے بنایا ہے, ان کا بہت محبت سے وہ بناتے ہیں, تو آپ نے اسی محبت سے انہوں نے ریسیپی آپ سب کو بتائیے. آپ لوگ ضرور اس کو ٹرائی کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے تنویر صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے, آپ کا بھی شکریہ, بہت شکریہ. اور بس یہی کہنا ہے کہ سب لوگ محبت سے رہیے گا, اور محبت سے ہی معاشرے کو عام کیجیے گا. ربیع الاول کا خوبصورت مہینہ ہے, اس مہینے کو بہت خوبصورت بنائیے گا. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے سیما رضا, ڈاکٹر فرید صدیقی صاحب اور تنویر آپ سے کہتے ہیں